मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। और साथ साथ कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपकी तबीयत ठीक है तो जरूर ये कहें, अदरवाइज भी खैर कहा करें, क्योंकि आजकल जितना वायरल फैल चुका है, जिसमें सबीन ने भी आने से पहले ना अपना गला साफ किया, तो ये हम सबके साथ हो रहा है कि हमें हर थोड़ी देर बाद गला साफ करना पड़ता है। इट हैपेंस एवरीवेयर नाउ। अच्छा, एक चीज शुएब देखें, दिस इज वेरी अलार्मिंग कि तकरीबन सर्दियां अब गुजरी गई हैं। 16 जनवरी फेब के मिड तक आधी सर्दियां आई भी तो लेट थी ना, सभी आई भी तो लेट थी, लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो मतलब हार्डली 1 मंथ लेफ्ट, मतलब एक महीना हार्डली रहता है कि सर्दियां जो हैं अब रहेंगी। लेकिन जस्ट इमेजिन, एक भी बारिश नहीं हुई बहुत सारे इलाकों में। कुछ इलाकों की अगर बात की जाए, जाहिर है वहां पर बारिश, लेकिन वो हमने अभी तक ये नहीं सुना कि वहां पर खुल के बारिश हुई है या ऐसी जितनी होती है उतनी नहीं हुई। स्नोफॉल चले हो रही है, वो भी उतनी नहीं हुई जितनी होती है। अब मरी में देख लें, स्नोफॉल उस तरीके से नहीं हुई, बल्कि ताजरों ने वहां पे लिटरली ये कहा है कि अगर इस तरह की सिचुएशन रहेगी और बर्फबारी नहीं होती तो उनका कारोबार मुतासिर होगा। दिस इज वेरी अलार्मिंग। दिस इज अलार्मिंग। अच्छा, ये है ग्लोबल वार्मिंग जिसकी हम बात करते हैं, ये है क्लाइमेट चेंज जिसकी हम बात कर रहे होते हैं कि अब हम गिले तो बहुत कर रहे हैं ना, नहीं हो रही, कैसे नहीं हो रही। पहले तो इतनी होती थी, सर्दियां लेट आई, गर्मियां जल्दी आ गई, गर्मियों की ड्यूरेशन, और फिर जो गर्मियां आती हैं वो तो हम सब देख रहे होते हैं कि क्या हालात होते हैं। मतलब ऑब्वियसली बहुत सारा नुकसान हम देख रहे होते हैं होता है। अब ये हमने खुद की अपने साथ, अब ये हम लोग नहीं सोचते, ये हमने कर रहे हैं। स्टिल वी आर डूइंग इट। हम हमेशा ये बात करते लेस देन 1%, लेकिन कुछ ना कुछ तो है ना, हर कोई कुछ ना कुछ तो हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मे इट बी इन पोल्यूशन, जो भी एनवायरनमेंट को डैमेज करने के हवाले से हम मुसलसल किए जा रहे हैं, तो जाहिर है अगर हम नहीं सुधरेंगे, हम अपने, मैं इसे लिटरली ये वर्ड यूज करूं, हमें करतूत ठीक नहीं करेंगे, तब तक हमारे हालात ठीक नहीं होंगे। हम सब सफर स्टिल कर रहे हैं और मजीद सफर करेंगे, आने वाले नस्लें सफर करेंगी। लेकिन आज ये मौजू डिस्कस करने का भी एक मकसद है, वो ये है कि जब हम वायरल की बात करते हैं और हम अपने आसपास देखते हैं लोग बीमार होते हैं, स्पेशली हम देखते हैं कि बच्चे ज्यादा मुतासर होते हैं या एल्डरली पॉपुलेशन ज्यादा बीमार हो रही होती है, इसमें भी हमें ये बात इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी है करनी कि अब वो सर्दियों की छुट्टियां वैसे भी खत्म हो चुकी हैं, चूंकि ज़ाहिर है दिसंबर में होती हैं। अब जनवरी है, सर्दियां भी हैं, लेकिन एट द सेम टाइम अगर बच्चों को वायरल हो रहा है, बच्चे फ्लू है, उनको कफ है, स्नीजिंग है, यानी कोई भी वायरल उनको अटैक है, पहली बात तो यह है कि वायरल विल टेक इट्स टाइम, वो अपना एक ड्यू टाइम लेता है, उसके बाद वो ठीक होता है। सो कोशिश तो ये करें कि लिक्विड इनटेक ज्यादा हो जाए और बच्चे की अपनी इम्यूनिटी उससे लड़े और आपका बच्चा वो ठीक हो जाए, बजाय इसके आप एंटीबायोटिक्स की तरफ जाएं। हमेशा मैं और सभी ये बात करते हैं इस प्लेटफॉर्म से कि प्लीज एंटीबायोटिक्स का बेजा इस्तेमाल नहीं करना। वायरल इन्फेक्शन एंटीबायोटिक्स को ट्रीट करता भी नहीं है। बार बार डॉक्टर्स आके यही बात हमें बता रहे होते हैं कि आपका बच्चा गला खराब है, थोड़ा आप ये नहीं देखते कि उसको वायरल इन्फेक्शन है या उसको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, आप उसको एंटीबायोटिक्स देना शुरू करो। तो घर में सेल्फ मेडिकेशन बिल्कुल मत करें। डॉक्टर के पास जाते हैं तो ये भी मेक श्योर कर लें कि जब तक वाकई जरूरत नहीं है आप जो है वो बच्चे को एंटीबायोटिक्स ना ही दें तो बेहतर है, बिकॉज वायरल इन्फेक्शन जो होते हैं वो अपना टाइम लेते हैं, 1 हफ्ता 2 हफ्ते और कुछ ऑब्वियसली 15 दिन भी देखा है हमने, ये वाला जो वायरल है वो ले रहा होता है। तो ऑब्वियसली ये ख्याल साथ साथ जरूर, लेकिन एट द सेम टाइम जो शुएब हम इससे पहले बात भी कर रहे थे कि इंपॉर्टेंट ये चीज है कि हमने किस तरह से दूसरे बच्चों को बचाना है। कंटेजियस और ज्यादातर यही होता है कि जो बच्चा है वो स्कूल जब जा रहा होता है, यानी वैन में अगर जा रहा है और स्कूल में उसका कॉन्टेक्ट हो रहा है बच्चों के साथ, किसी एक को भी वायरल अटैक ऑलरेडी हुआ है तो वो बच्चा उससे मुतासर होगा, वो बच्चा उस वायरल को कैरी करेगा, घर लेकर आएगा और उसके बाद सारे घर वाले बीमार हो जाते हैं। सो अगर आपके बच्चे को वायरल है, अगर आपका बच्चा बीमार है, उसे फ्लू है, उसे कफ हो रही है, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, 1-2 दिन छुट्टी कराने से कोई मसला नहीं है। एक तो एक उसका रेस्ट हो जाएगा, बिकॉज बॉडी को वाकई रेस्ट चाहिए होता है। दूसरा ये कि बाकी बच्चे महफूज रहें। अगर हम सबकी जिम्मेदारी है, बी रिस्पॉन्सिबल। अगर किसी का बच्चा बीमार है तो आपने कोशिश ये करनी है कि बच्चा किसी भी गैदरिंग में ना जाए, यानी स्कूल तो वो ना जाए उस 1 या 2 दिन, लेकिन अगर कोई बर्थडे पार्टी मत जाए, कोई गैदरिंग हो रही है मत जाए, ताकि किसी और बच्चे को वो फ्लू या वो वायरल अटैक ना हो जिसकी वजह से कोई और मुतासर हो सकता है। तो प्लीज छुट्टी करा लें, कभी कभी छुट्टी करा लेनी चाहिए। इट्स ओके, इट्स फाइन। बच्चों की जान बख्श दे, तो उनको रेस्ट की जरूरत होती है, इसका भी ख्याल रखा करें। बच्चे स्कूल में जाके निढाल हो रहे होते हैं, ना पढ़ाई पे ध्यान होता है, सेहत भी मजीद मुतासर होती है, बाकी निढाल होते हैं, एनर्जी नहीं होती, लेथार्जिक हो जाते हैं। कैसे होती है खुद देखें, हमें थोड़ी सी 4 छींकें आ जाती हैं, हम बैठ जाते हैं ऐसे। वो तो फिर बच्चे हैं, वो तो बच्चे हैं, तो ख्याल करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। घर में भी बचाएं बच्चों को, बाकी बहन भाई को बड़ा मुश्किल है वो, लेकिन चले कोशिश जो है, हाँ ये वाकई मुश्किल है, घर में बहन भाई को बचना बहुत मुश्किल है, कोशिश की जाती है। लेकिन हाँ, अगर आपके बहन भाइयों से बनती नहीं है थोड़ी बहुत बच्चों के किसी भी, मैं देखती हूँ सिबलिंग्स पे यही होता है,
نہیں نہیں اگر بنتی نہیں ہے تو پھر آپ یہ کریں ان کو پانی پی آدھا پانی انہوں نے پیا آدھا پانی ان کو جھوٹا پلا کے ان کو وائرل لگوا. یہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی ہے, یہ بہت شرارتی ہے سبین, آپ نے ایسا کچھ نہیں کرنا. ہم بچپن میں ایسے کرتے تھے نا شعیب, ہم ایسی چھوٹی چھوٹی اتنی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. ریمبر سبین اسپیشلی وہ چکن پاکس کے کیس میں نا, کہ گھر میں کسی ایک کو چکن پاکس ہوا تو اب پتہ کہ باقی سب کو بھی ہونا, تو جان کے نا میں تو اپنے بھائی کے جان کے ہر چیز کو چھیڑتا تھا کہ نہیں تاکہ اس کو بھی ہو جائے, جس طرح میں لیتا ہوں. ویری بیڈ, بار بار کریں ڈونٹ ڈو دیٹ, نہ کریں. مذاق اپنی جگہ پہ, خیال رکھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے. اچھا جی, آج کے شو کی بات کرتے ہیں ہم. آج کا شو ہمارا بڑا ہی زبردست ہے. ڈفرینٹ لوگوں کو آج ہم نے شو میں بلایا ہوا ہے. ہمیں لوگوں پتہ نہیں, ایک ڈفرینٹ ایکسپرٹس کو ہم نے شو میں بلایا ہوا ہے, اور اپنے ڈومین کے ایکسپرٹس لوگ ہیں وہ, اور وہ اس پہ بات کریں گے. موضوعات ہم ایک بتا دیتے ہیں بیکاز میں چاہ رہا ہوں بچوں کی بات سبھی ہو گئی ہے تو ہم ضرور اس پہ شیئر کریں, بیکاز آئی ایم شیور کہ آپ لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوگا یہ. بہت سے بچے یہ شکایت ان کی آ جاتی ہے, یعنی پیرنٹس کی طرف سے آتے ہیں کہ بچے کہ وہ مائل سٹونز اچیو نہیں ہو رہے جو ہونے چاہیے ود رسپیکٹ ٹو اسپیچ, ایکچولی کہ اسپیچ ڈیلے ہو رہا ہوتا ہے. تو 1.5 سال کا بچہ, 2 سال کا بچہ, مائل سٹون کیا ہونا چاہیے, اور اگر آپ کو لگے کہ بچے کی اسپیچ متاثر ہے تو کیا کرنا چاہیے, اسپیچ تھراپسٹ کے پاس کب جانا چاہیے, کون سے ریڈ فلیگز ہیں جس کے بعد آپ کو واقعی کسی تھراپسٹ سے کنسلٹ کرنا چاہیے, پھر اسپیچ تھراپی سے کتنا فرق پڑتا ہے, اس پہ بات کریں گے آج ہم. لیکن ابھی ہمیں بڑھنا ہے ایک بریک کی طرف. جب بریک سے واپس آئیں گے تو پھر یہ ایکسپرٹ ساتھ موجود ہوں گے جو کہ اس موضوع پر اور ڈفرینٹ اور موضوعات پر ہم سے کریں گے بات. رہیے ہمارے ساتھ, یہ ہے رائزنگ پاکستان. دیوار کے پار کیا ہے, نقاب کے پار کیا ہے, اس بحث میں مت الجھو. صرف یہ جان لو کہ سمجھ کی تہ تک پہنچنے کے لیے سوچ کی سیڑھی درکار ہوتی ہے. ایک ذرا سوچنے دو. کہیں بھی روشنی دیکھو, اسے آگہی مت سمجھو. 4 لفظ پڑھ لو تو خود کو ارسطو اور نیچے مت سمجھو. مفہوم کی وسعت میں دلیل کو بھٹکنے دو. اپنی بے یقینی کو ایک ذرا سوچنے دو. PTV ہوم پر کہ آخر ایسا کیا ماجرا ہے کہ آپ دونوں اماں کے بیٹے ہیں لیکن انہوں نے آپ کو گھر میں گھسنے نہیں دیا؟ انہی بیٹوں کی وجہ سے اماں کتنا روتی ہے, ان کے لیے آنسو بہاتی ہے. کیا ہمیں نہیں پتا یہ بات؟ ابراہیم اسماعیل کے بھی تو بچے بڑے ہوئے ہوں گے, لیکن بچوں کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا. میں بس اتنا جانتی ہوں کہ میرا بیٹا یہاں پر نہیں آئے گا. اماں کو منانے کا کوئی اور آئیڈیا نہیں. ایک بات بتا رہی تھی تم لوگوں کو ضروری, اب کیا کر دیا تم نے اشرفل, یہی کہ ابراہیم اور اسماعیل برابر والے گھر میں. کچھ خوشیاں ہیں, کچھ سپنے ہیں, یہ لمحے تو سب اپنے ہیں.
सुलझा टूटा फूटा आवेग आवा आवेग आवा आवेग आवा इस तरह लोगों की सीमट के गट्टू की तरह। मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें। बारिश में खड़ा होकर पी रहा था। आजा। ये किया लग गया। अब पुत्र ऐसे ही लगाना है। शाबाश, तुम समझ गए। इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद। मेरा इलाज इधर ही कर। क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेगा। दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेगा। हाय मेरा दादा। मेरा बेटा, मेरा पुत्र। इल्म एक लाजवाल दौलत जो खर्च करने से घटती नहीं बढ़ती है, और आपके इल्म में इजाफा करने के लिए पीटीवी नेटवर्क लेके आ रहा है एक मेगा क्विज शो अज़्म आलीशान, जो होगा नेशनल और इंटरनेशनल नॉलेज से भरपूर। एक ऐसा शो जो हर पाकिस्तानी के लिए लेके आएगा इल्म का खजाना। इसमें पूछे जाएंगे हमारे स्टूडेंट्स से प्यारे पाकिस्तान से रिलेटेड मालूमाती सवाल जो होंगे जनरल नॉलेज, एंटरटेनमेंट और स्पोर्ट से भरपूर। अज़्म आलीशान देखना हरगिज मत भूलिएगा, सिर्फ पीटीवी होम पर। शाद रहे आबाद रहे मेरा पाकिस्तान, अज़्म आलीशान, अज़्म आलीशान। क्या आपने कभी सोचा है कि आप कौन हैं, कि आपकी शिनाख्त क्या है? यहाँ की लोक कहानियाँ उतनी ही पुरानी है जितनी कि यहाँ की तहजीब। इस जगह की कहानी को जिंदा रखना असल में कंजर्वेशन ऑफ हेरिटेज होता है। रात गई। पुरानी किताब के बोसीदा कागज की मखसूस खुशबू यादों के दरीचों से झांकती आपकी और हमारी मोहब्बत की दास्तानें। साज की लय में लिपटे महकतेगी। रातें भीगी हों, उदास हों या जवान हों, कॉफी की महक हो या चाय की प्याली से उठता ख्यालात का धुआं। बात कुछ भी हो, हम आपको यहीं मिलेंगे इस तिलिस्म होशरुबा में रात गए।
بیک جی رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور آج ایک بہت ہی اہم موضوع پہ ہم بات کریں گے. انٹرو میں جس طرح ہم نے بتایا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اس چیز کی شکایت کر رہے ہوتے ہیں. آئی ڈونٹ نو اس چیز کا رجحان اتنا کیوں بڑھ گیا ہے کہ ہمارے بچے جلدی بولنا نہیں شروع کر. اچھا ہمارے پیرنٹس جب بتاتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ جی اچھا پہلا لفظ کوئی 10 مہینے کا تھا بچہ, اس نے ماما بابا یا ایسا کوئی لفظ جو ہے نا جو زیادہ فریکوینٹلی وہ سنتا ہے وہ بول پا رہا ہوتا تھا, اکثر ذکر کر رہے ہوتے تھے. اب جو ہے وہ بچے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں 1.5 سال کے ہو جاتے ہیں, سال سے اوپر 1.5 سال 2 سال بچے اس طرح سے کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہے ہوتے. کچھ بچے تو بالکل کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہے ہوتے اور کچھ جو ہے وہ اس حد تک کم کمیونیکیشن کر رہے ہوتے ہیں, بولنا ان کا اتنا کم ہوتا ہے کہ پیرنٹس پریشان ہوتے ہیں. اینڈ آئی ڈونٹ نو کیا کیا جائے. اچھا اب ایسے میں شعیب یہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں ہر طرف دیکھا جا رہا ہے ٹوٹکے, اف اللہ, اور ٹوٹکوں تک تو بات سمجھ آتی ہے سبین کو, جو تعویذ دھاگے شروع ہو جاتے ہیں نا, اور لٹرلی آئی مین اس کے بعد مسائل ہوتے ہیں نا, آپ بچے کو ڈاکٹر کے پاس لے کر نہیں جا رہے. اینڈ دین سیلف میڈیکیشن جو ہے وہ بھی ایک بہت اہم مسئلہ ایک طرح سے دیکھا گیا ہے کہ آپ خود سے گھر کے اندر کچھ تو پرواہ نہیں کرتے, کوئی بات نہیں, بچے بولتے رہتے ہیں, لیٹ بولنا شروع کر دیں گے, خود بولنا شروع کر دے گا, کوئی مسئلہ نہیں, خود ہی ریزن تلاش کی, خود ہی ڈائگنوز کر لیا, خود ہی اس کا ٹریٹمنٹ شروع کر دیا, بعض اوقات تو انٹریٹڈ چھوڑ دیا. اگر تو بچہ کس ایج تک, آج ہم یہ آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کریں کہ بولنا نہیں شروع کرتے تو ہمیں فوراً اس کو اسپیچ تھراپسٹ کے پاس لے کر جانا چاہیے. اور اسپیچ تھراپسٹ سے بھی پہلے آئی تھنک وہ جو ایک اسیسمنٹ ہوتی ہے بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ آپ اسیسمنٹ ہو جائے اس بچے کی ایگزیکٹلی کیا ایشو ہے, اس ایشو کے بعد پھر کہ اچھا کون سی تھراپی اس کی ہونی ہے. وین اٹ کمس ٹو اسپیچ تھراپی تو کتنی ریکوائرمنٹس کی اسپیچ تھراپی کی ہے, اور پھر ظاہر ہے بہت سے پیرنٹس ابھی ڈیلی بیسس پہ نہیں لے جا سکتے اسپیچ تھراپسٹ کے پاس, تو کتنا امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ اسپیچ تھراپسٹ جو ہے وہ گائیڈ بھی کرتا ہے کہ اچھا یہ میں کر رہا ہوں یا یہ میں کر رہی ہوں اس بچے کے ساتھ, اس پر کام آپ نے خود گھر پر بھی کرنا ہے, کیونکہ سارا کام ایک تھراپسٹ نہیں کر سکتا. ایز اے پیرنٹ بھی آپ کو بہت کچھ کرنا ہوتا ہے. پیرنٹس کے اوپر بہت بڑا چیلنج بھی ہوتا ہے, میں کہوں بہت بڑی ذمہ داری بھی ہوتی ہے. شعیب کیوں کہتے ہیں کہ اولاد آزمائش کسی وجہ سے ہوتی ہے, اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کے اوپر بہت رسپانسبلٹی جو ہے وہ آ جاتی ہے. اب وہ رسپانسبلٹیز کیا ہے اس حوالے سے آج ہم ڈسکس. اچھا سبین وہ جو بات آپ نے کی نا پیرنٹس ٹھیک ہے ان پہ ذمہ داری آتی ہے, وہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے, ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں یہ بھی ایڈریس آج ضرور کرنا ہے کہ وہ پیرنٹس جو کہ ڈینائل میں رہتے ہیں یہ کتنا بڑا ظلم اس بچے کے ساتھ کرتے ہیں. آج اس موضوع پر بھی ہم گفتگو کریں گے. اسپیچ پیتھولوجسٹ ہیں آمنہ ملک صاحبہ, 5 سال سے کام کر رہی ہیں ماشاءاللہ, بہت سے بچوں کو انہوں نے اسی معاملے پہ گائیڈ بھی کیا ہے, ان کو مینج بھی کیا ہے, ان بچوں کی اسپیچ پر کام بھی کیا. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, میں ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک. آمنہ کیا واقعی یہ بات درست ہے کہ 2 رائے ہیں؟ ایک رائے یہ ہے جیسے سبین نے ڈسکس کیا کہ پہلے یہ تھا کہ پہلے یہ ایشوز اتنے نہیں تھے, اب ایشوز زیادہ ہو گئے ہیں, لیکن کچھ تھراپسٹ یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں ایشوز پہلے بھی تھے لیکن پہلے آئیڈینٹیفائی نہیں ہوتے تھے, پہلے ان بچوں کو کسی اور طرح سے لیبل کر دیا جاتا تھا, لیکن ایشوز پہلے بھی تھے. وٹ از یور پوائنٹ آن دس؟ اوکے سو اگر ہم دیکھتے ہیں لٹریچر کو دیکھتے ہیں اور پریویس ٹرینڈس کو دیکھتے ہیں تو ایسا بالکل ہے کہ ایشوز شروع سے تھے, لیکن آج کل کے دور میں جب سے ٹیکنالوجی آئی ہے اور سب چیزیں آئی ہیں تو اس میں آئیڈینٹیفائی ہونا بھی شروع ہو گئے, لیکن ان سب چیزوں کی وجہ سے ایشوز زیادہ بھی ہوئے ہیں. اوکے تو دونوں چیزیں پہلے بھی تھا لیکن اب اس کا اسپیکٹرم بھی بڑھ گیا, زیادہ بھی ہو گیا. اینڈ دین ریزن بھی بڑھ گئی ہوگی, کازز کیا ہیں اس کے. ابھی آپ دیکھتی ہیں ایک تو آپ ڈیجیٹل میڈیا کی بات کریں کہ سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی ایک بچے جو فون کا استعمال شروع کر دیتے ہیں, کیا کازز ہیں اس کے علاوہ؟ اوکے سو ناٹ جسٹ سوشل میڈیا, بیسیکلی جو اسکرین ٹائم ہم کہتے ہیں. ایک تو یہ چیز ہے جو اسکرین ٹائم ہے, اسکرین میں آپ کا ٹی وی بھی آ جاتا ہے, آپ کا موبائل آ جاتا ہے, آپ کا ٹیبلٹ آ جاتا ہے. اگر آپ ارد گرد دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ جتنے بھی پیرنٹس ہیں آج کل ہر بچے کے پاس انہوں نے ان کو دیا ہوا کوئی نہ کوئی ٹیب دیا ہوا, ہر بچے کا اپنا ٹیبلٹ آپ کو نظر آتا ہے. اگر ٹیبلٹ نہیں بھی ہوتا ہے تو ٹی وی چل رہا ہوتا ہے بیک گراؤنڈ میں. موسٹلی پیرنٹس جو ہیں وہ ورکنگ لیڈیز ہوتی ہیں, وہ کام کر رہی ہوتی ہیں, بچے ان کے موبائل کے اوپر ہوتے ہیں, ٹی وی اسکرینس دیکھ رہے ہوتے ہیں. ایک تو یہ بہت بڑا فیکٹر ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ٹی وی سے اسکرین سے بچہ کچھ نہ کچھ لرن کر رہا ہے, ڈیفینیٹلی لرن کر رہا ہے, لیکن جو اسپیچ میں کاز آ رہے ہیں جو آپ بات کر رہی ہیں دیٹ از ان دس وے کہ اٹس ناٹ فنکشنل کمیونیکیشن. وہ صرف 1 وے کمیونیکیشن سیکھ رہا ہے, بس اسکرین سے ان پٹ آ رہا ہے لیکن وہ اس کو جواب نہیں دے رہا. تو بچے صرف یہ لرن کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے سننا ہے لیکن میں نے بولنا نہیں ہے. ایک تو یہ چیز ہے اٹس ناٹ فنکشنل کمیونیکیشن. دوسری چیز یہ ہے کہ ایک تو جینیٹکس کا بھی رول آتا ہے اس میں, جو اسپیچ ڈیلیز ہیں, اسپیچ ڈس آرڈرز, اس میں جینس کا بھی ایک فیکٹر ہے. اینڈ لاسٹلی جو فیکٹر ہے دیٹ از آلسو ادر ڈس آرڈرز جس کو ہم نیورو ڈائیورجنٹ ڈس آرڈرز کہتے ہیں, جیسے ADHD ہے, آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر ہے. سو ان ڈس آرڈرز کے ساتھ بھی جو اسپیچ کے پرابلمس ہیں وہ آپ کو بچوں میں دیکھنے. اچھا اس میں
जेनेटिक हो या फिर ये जो जैसे न्यूरो वाले इश्यूज भी आपने बताए हैं, और प्लस ये स्क्रीन टाइम, इन तीनों को आइडेंटिफाई आराम से किया जा सकता है कि अच्छा ये एग्जैक्टली कॉज है? बिल्कुल किया जा सकता है. देखिए जो सबसे, जब आप असेसमेंट करते हैं ना बच्चे की, कोई भी बच्चा जब स्पीच पैथोलॉजिस्ट के पास आता है सबसे पहले असेसमेंट की जाती है. उसमें फिर आपको पता चलता है कि फॉर एग्जाम्पल एक बच्चा है, अगर उसको ऑलरेडी डायग्नोसिस मिला हुआ है ऑटिज्म स्पेक्ट्रम का, ASD का या ADHD किसी भी दूसरे डिसऑर्डर का, वो तो आपको फौरन से सिम्टम्स समझ आ जाते हैं. अगर एक बच्चा है जो इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन सिंड्रोम के साथ है, जो कि स्क्रीन टाइम को हम कहते हैं उसकी वजह से, तो मेन डिफरेंस ये होता है कि जैसे ही बच्चे के साथ आप काम करना स्टार्ट करते हैं, थेरेपी स्टार्ट होती है, तो इलेक्ट्रॉनिक स्क्रीन सिंड्रोम का जो बच्चा होता है स्क्रीन टाइम का, जैसे ही आप उसकी एनवायरनमेंट से स्क्रीन को रिमूव करते हैं तो ऑटोमेटिकली चेंजेस बहुत ज्यादा जल्दी आना शुरू हो जाते हैं. लेकिन जो एक स्पेक्ट्रम पे बच्चा होता है जो डिसऑर्डर के साथ होता है, उसमें जो चेंजेस का एक पैटर्न होता है वो थोड़ा सा डिले होता है. लेकिन आता है, लेकिन बिल्कुल चेंज तो आता है. फॉर एग्जाम्पल अगर काम हो रहा है ना बच्चे के साथ और ठीक काम हो रहा है. एंड अनदर थिंग, जो पेरेंट का एक बहुत बड़ा रोल इसमें आता है कि वी ऑलवेज से द स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट कि 20% काम हम करते हैं, 80% काम जो होता है वो पेरेंट का. बहुत इंपॉर्टेंट. घर बैठ के आप ज्यादा टाइम जो है वो पेरेंट्स का ही बच्चों के साथ गुजर रहा होता है. अच्छा, इस पे हम जरूर आते हैं. एट द सेम टाइम ये भी बड़ा जरूरी आइडेंटिफाई करना कि किस एज में कब आप देखें कि आपको बच्चे को फौरन एक्सपर्ट के पास लेकर जाना है. क्योंकि हम वेट कर रहे होते हैं ना, कोई बात नहीं, फलाने के बच्चे तो 2 साल की उम्र में बोलना शुरू थी, हमारा भी बोलना शुरू हो जाएगा. 1.5 साल की उम्र, साल, कितना वेट करें पेरेंट्स, किन सिम्टम्स को आइडेंटिफाई करें, ऑब्जर्व करें, एंड देन उनको पता होना चाहिए कि इस टाइम पर उनको एक्सपर्ट के पास ले जाना है. ओके, सो एक बात आपने बहुत अच्छी की कि हमारे यहाँ ये नॉर्मल ट्रेंड है कि हमारा फलां बच्चा भी देर से बोला था, और जब पेरेंट्स हमारे पास आते हैं तो इसी कंसर्न से आते हैं, और यही वो रेड फ्लैग है जो जिसकी वजह से थेरेपी बहुत लेट हो जाती है. सो एज फार एज द माइलस्टोन्स आर कंसर्न, तो जब बच्चा आपका 12 माह का होता है तो फर्स्ट वर्ड्स बोलना शुरू कर देता है, जैसे मामा, बाबा, सिंपल वर्ड्स जिसे हम कहते हैं. अगर वो नहीं बोल रहे तो 15 मंथ्स तक यू शुड वेट. 15 मंथ्स इज फाइन कि बच्चे कुछ थोड़ा सा, हर बच्चा डिफरेंट होता है ना, तो वो कुछ देर से बोल सकता है. लेकिन अगर बच्चा 2 साल का हो गया एंड यू स्टिल थिंक कि बच्चा अभी तक कोई फर्स्ट वर्ड भी नहीं बोल रहा, उसने सिंपल मामा बाबा भी नहीं बोला, कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जो कि आपकी साउंड्स भी नहीं प्रोड्यूस करते, राइट, और साउंड्स आपके 6 मंथ्स के अराउंड आ जाती हैं. सो दिस इज अ वेरी बिग रेड फ्लैग कि आपने उस वक्त बिल्कुल भी डिले नहीं करना, और आपने अर्ली इंटरवेंशन के लिए, अर्ली असेसमेंट के लिए स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट के पास जाना है. आई ऑलवेज सजेस्ट पेरेंट्स के देखें, बजाय इसके कि अगर प्रॉब्लम नहीं भी है, जस्ट फॉर लाइक हम कहते हैं चलो प्रॉब्लम नहीं भी है, लेकिन रूल आउट कर लें, बिकॉज इट इज इंपॉर्टेंट कि अर्ली इंटरवेंशन स्टार्ट हो जाए, बजाय इसके कि आप देर कर दें और फिर चेंजेस जो है ना वो लेट आए. बिकॉज इसमें ये भी कहा जाता है ना कि वो गोल्डन टाइम होता है, शायद 3 से 5 साल का, जिसमें अगर काम हो जाए तो फिर बड़ा अच्छा होता है, अदरवाइज वो टाइम आपने मिस कर दिया तो काम खराब है. स्टडीज ये बताती हैं कि जो अर्ली 3 years आपके होते हैं दैट आर वेरी क्रूशल. 3 years में, बिकॉज आपके जो ब्रेन के ऊपर जितनी न्यूरोप्लास्टिसिटी का कॉन्सेप्ट होता है, ब्रेन में चैनल्स बन रहे होते हैं, वो बहुत रैपिड हो रहे होते हैं. सो 3 years बहुत क्रूशल होते हैं. उसमें अगर थेरेपी स्टार्ट हो जाती है, आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं, तो डेफिनेटली चेंजेस जो है आपको जल्दी शो होना शुरू हो जाते हैं. 7 years से ऑनवर्ड्स ये नहीं होता कि चेंजेस शो नहीं होते, लेकिन स्टडीज हमें ये बताती हैं कि 7 years से ऑनवर्ड जो है बच्चे के अंदर चेंज पर थोड़ा स्लो हो जाता है. सो एफर्ट आपकी फिर ज्यादा उसमें आपको करनी पड़ती है. ऑलराइट, ये इसका मतलब ये है कि पहले साल के बाद, यानी बच्चे की जो फर्स्ट बर्थडे है उसके बाद अगर आपको लगे कि वो नहीं उस तरह से वर्ड्स प्रोनाउंस कर रहा है या बोल रहा, तो फिर आप चेक करवा लें, असेसमेंट जरूर करवा लें उसकी. और क्या पहले साल से थेरेपी स्टार्ट हो जाती है, या वो एक टाइम पेरेंट्स के लिए भी बड़ा कंसर्निंग होता है, अभी तो बिल्कुल साल का बच्चा अभी तो चलना शुरू कर रहा है, उस टाइम पे थेरेपिस्ट के पास ले जाना, जरा पेरेंट्स इस पे कंसर्न भी उनका होता है. बिल्कुल ऐसे देखें, जो स्पीच थेरेपी है ना, दैट इज मोर प्ले बेस्ड. ओके, सो हम कभी भी रेकमेंड नहीं करते हैं, इफ यू टॉक अबाउट मी एज वेल, आई नेवर रेकमेंड कि आप बच्चे को सिर्फ चेयर टेबल सेटिंग में बिठाएं. इट्स अ प्ले बेस्ड थेरेपी. आप जब बच्चे को अर्ली इंटरवेंशन में लेकर आते हैं, उसमें ये होता है कि हम बच्चे को प्ले के साथ स्टार्ट करवाते हैं, जिसको हम एक्सप्लोरेटरी प्ले कहते हैं. टॉयज देते हैं, टॉयज के साथ अब बच्चा खेलना शुरू करता है, उन्हीं टॉयज में ही आप उन्हीं खेलते खेलते ही बच्चे को हम बुलवाने की कोशिश कर रहे होते हैं. सो इट इज नॉट लाइक कि आप रोबोटिक बच्चे को बना देंगे, एक जगह बिठा के काम करें. नो, इट डज नॉट वर्क लाइक दैट. या सो इट इज प्ले बेस्ड. तो उसमें कोई मैटर नहीं करता, बल्कि ज्यादा अच्छा होता है कि आप उन्हीं, जो बच्चा घर में भी खिलौनों के साथ खेल रहा है, तो आप उसको फंक्शनल कर दें ताकि उसको बेटरमेंट हो जाए उसमें उसकी. अच्छा, कितना स्क्रीन टाइम वैसे अलाउ होना चाहिए स्पीच के पर्सपेक्टिव से? किस एज से होना चाहिए? किस एज से होना चाहिए? बिकॉज अब आजकल के बच्चे भी तो देखे ना, पेरेंट्स की साइड भी थोड़ी सी लेनी पड़ जाती है कि अब आप देखें 4 माह का बच्चा, आप अगर उसको भी आपने मतलब बहलाना है कुछ, तो आप उसको अगर फोन देके बिठा देंगे, मतलब बैठ तो नहीं सकता, लेकिन फोन टीवी के आगे आप एंगेज कर देंगे, तो वो बच्चा वाकई एंगेज हो जाएगा 4-5 महीने का बच्चा.
प्रोसेस करे और आप वो चीज़ बोलें. तो चूंकि बच्चा 2 से 5 साल के दौरान वो लर्न कर रहा है तो उसमें पेरेंट का रोल ज़्यादा आता है और उसमें पेरेंट को गाइड करते हैं कि आप बच्चे के साथ उसके लेवल के ऊपर आके बात करें, ठीक है, उसको टाइम दे के बात करें, ऐसे मत करें कि जल्दी बोलो, क्योंकि हम अक्सर जल्दी में होते हैं. तो उसमें पेरेंट का रोल ज़्यादा आता है, वहाँ पे हम उनको गाइड करते हैं. लेकिन अगर 5 साल गुजर गए हैं और फिर भी बच्चे के अंदर स्टैमरिंग का कंसर्न ज़्यादा होता जा रहा है और वो ठीक नहीं हो रहा, फिर हम कहते हैं कि गो फॉर द असेसमेंट एंड सी व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड इट. एंड देयर कुड बी मल्टीपल रीजंस टू स्टैमरिंग, ईदर इट्स इन kids, either it's in adults. This stammering is not just a speech problem, it's also a psychological problem, right? और इनफैक्ट ठीक भी हो जाती है, ऐसा भी नहीं है कि लोग अक्सर कहते हैं अच्छा ये तो अब हकलाता है तो हकलाता ही रहेगा, अक्सर ट्रीटमेंट की तरफ भी नहीं जा रहे होते, बट हमेशा 100% भी ट्रीटेबल होता है ये. Okay, so I will like to say this कि stammering का जो concern है बच्चों में 100% ट्रीटेबल होता है. लाइक बच्चों में ऐसा होता है, आप देखेंगे भी, आप खुद भी नोटिस करेंगे, अगर 2 से 5 साल के दरमियान बच्चा अगर हकला रहा है ना, स्टैमर करे, तो कभी कुछ दिन वो करेगा, कुछ दिन ठीक हो जाएगा. ठीक है, कभी कभी करता है, कभी कभी करेगा, कभी कभी ठीक हो जाएगा. तो ये आपके लिए साइन है कि वो लैंग्वेज सीख रहा है और इसमें कोई मसले की बात नहीं है. लेकिन जो 5 साल से बड़ा बच्चा हो गया है, 15 ईयर्स में चला गया है, टीन एज है, एडल्टहुड है, अगर उसमें जा रहा है तो फिर आपके 90% चांसेस होते हैं कि स्टैमरिंग ठीक हो जाती है. उसकी वजह ये होती है कि आपने ब्रेन को ट्यून करना होता है और आपको जो स्ट्रैटेजी सिखाई जा रही होती हैं वो आपने प्रैक्टिस करनी होती हैं. एंड एज वी से प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, राइट? सो जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं उतना ज्यादा इस गैप को फिल कर सकते हैं. सो इट जस्ट यही वजह है कि आप देखें बहुत से स्टैमरर्स हैं जो आजकल मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं. मैं अपनी बात करें, मैंने इससे पहले भी प्रोबेबली जब इससे पहले मैंने जिक्र किया था एक और प्लेटफॉर्म पे, मैं स्टैमर करती थी और मैं मतलब 5 साल की उम्र के बाद मतलब मैं स्कूल टाइम तक मैं हकलाती थी अच्छे खासा. खैर वो तो रीजंस जो थी वो एक होता है कि आपका जो राइट जो ईयर होता है उसकी थोड़ी सी ईयर कनाल कुछ बच्चों की वो जो मुझे डॉक्टर ने बताया तो एक जो पतली होती है काफी ज्यादा, तो उसकी वजह से भी होता है कि आप जब ठीक से नहीं सुन पा रहे होते तो ऑब्वियसली वो आप स्टैमर कर रहे होते हैं. एंड देन मल्टीपल रीजंस हो सकती हैं. बट टू बी वेरी ऑनेस्ट मेरा बहुत मजाक उड़ता था स्कूल में. मैं रीडिंग जब कर रही होती थी तो अक्सर टीचर्स जानबूझ के भी, बिकॉज वो अब जमाना बड़ा डिफरेंट है, आप टीचर्स जो है वो आपको सपोर्ट भी करते हैं एंड देन ये सारे मामलात मतलब आपको अच्छी तरह से आपकी काउंसलिंग की जाती है. बट उस टाइम पर इतना ज्यादा रुझान नहीं था, सपोर्ट भी नहीं थी. तो आई स्टिल रिमेम्बर कि मुझे बुली किया जाता था इस चीज के ऊपर कि मैं ये अब हकलाई की या कुछ भी. लेकिन मेरी मदर का इसमें बहुत रूल है, स्पीच थेरेपिस्ट के पास लेकर जाना एंड सिर्फ कुछ टाइम के अंदर ही इस चीज को उन्होंने कवर कर दिया था. बहुत अच्छा. और क्योंकि मेरी मदर ने फौरन उसको पिक किया था और फिर काफी टाइम तक जो है वो स्पीच थेरेपी की तरफ लेकर गई मुझे. एंड देन अल्हम्दुलिल्लाह अब जुबान ही है जो चलती है ना. वो तो बहुत चलती है, अब दिमाग कम चलता है, जुबान ज्यादा चल रही होती है. तो ये बताने का मकसद सिर्फ ये है कि देखें जिस तरह अभी इन्होंने भी जिक्र किया, आमना ने भी, कि मोटिवेशनल स्पीकर हैं बहुत सारे लोग, मतलब जो चीज आपको अपनी वीकनेस लगती है आप उसके ऊपर काम करके आप उसको अपनी स्ट्रेंथ बना सकते हैं. आपने एक बात की ना कि आपकी मदर का बड़ा रोल है और आपके मदर ने फौरन से पिक किया. मैं ये सवाल भी रखना चाहता था आपके सामने, वो पेरेंट्स जो कि डिनायल के फेज में रहते हैं और उसकी वजह से उस फेज में रहने की वजह से जो काम खराब हो जाता है, प्लीज उसको एड्रेस कीजिए. ये बहुत बड़ा फैक्टर है और इसी वजह से स्पीच इश्यूज जो है वो एड्रेस भी नहीं हो सक रहे हैं. देखें जब आपका बच्चा आपके सामने है ना तो बजाय से कि आप लोगों की बातें सुने, बिकॉज देखें मैं पेरेंट्स को ना किसी हद तक एक मार्जिन देती हूँ कि जिस तरह का हमारी सोसाइटी है ना उसमें बहुत सोसाइटल प्रेशर होता है. आपके घरों में बहुत से लोग होते हैं जो आपको कह रहे होते हैं नहीं करना, कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता. तो बहुत लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है उस चीज़ को, पैटर्न को ब्रेक करना, राइट? लेकिन पेरेंट्स की ड्यूटी ये है कि आपका बच्चा आपकी इन्वेस्टमेंट है. आपका बच्चा आपके सामने है, आपको नजर आ रहा है कि वो ठीक नहीं हो रहा है, प्रॉब्लम है, रेड फ्लैग है, तो इट्स बेटर कि आप उसको एक्सेप्ट कर लें. जितना जल्दी आप एक्सेप्ट करेंगे उतनी ज्यादा चेंजेस बच्चे के अंदर आएंगी. और यही प्रॉब्लम होती है, पेरेंट्स जो है वो डिनायल में होते हैं तो बच्चे के अंदर चेंज भी नहीं आ रही होती. एंड एट द सेम टाइम मैं ऐसे भी पेरेंट्स को जानती हूँ जो स्पीच में आपके पास आ जाते हैं लेकिन फिर भी उस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते. मतलब ये बहुत आयरॉनिक सी चीज है कि फॉर एग्जाम्पल हम उनको बता रहे होते हैं कि ये बच्चे में प्रॉब्लम है, वो कहते हैं नहीं हमारे साथ घर में तो सब कुछ कर रहा है. दिस इज ऑल्सो अ थिंग कि वो एक एक्सेप्टेंस जो है ना कि नहीं देखिए आपके साथ घर में करे तो हो सकता है आपके साथ रैपो बिल्डिंग है. हम इसको ये चीज नहीं कहते कि बच्चा फंक्शनल है, कि सिर्फ वो अम्मा की बात पे है कि ये चीज है, बाकी सारी दुनिया से पूछते रहे उसको पता ही ना हो. और रहना दुनिया में है ना, दुनिया में. सो इट इज अगेन नॉट फंक्शनल. तो दिस इज ऑल्सो रिक्वेस्ट टू ऑल द पेरेंट्स वॉचिंग अस राइट नाउ कि देखें जब आप
ایک بچے کو چاہتے ہیں نا کہ وہ فنکشنل ہو تو اس کی کمیونیکیشن جنرلائزڈ ہونا بہت ضروری ہے. تو اس حوالے سے بھی اپنے اندر ایکسیپٹنس لانے کی ضرورت ہے کہ جب آپ تھراپی کروا رہے ہوتے ہیں تو اس کو جنرلائزڈ انوائرمنٹ میں بچے کو لے کے جائیں, اس کو جنرلائز کریں, تب ہم کہیں گے کہ یہ بچہ جو فنکشنل کمیونیکیشن میں آ گیا, ناؤ ہی از ریڈی ٹو کمیونیکیٹ ود دا پیپل. اس میں کہ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ مدرس زیادہ کنسرن شو کرتی ہیں, مدرس لے کر بھی آتے ہیں. نارملی ہم نے دیکھا ہے, سو سوری بٹ فادرس کی طرف سے وہ کنسرن نہیں شو کیا جا رہا. جنرلی بھی جب تھراپی کے لیے لے کر جا رہے ہیں بچوں کو, ماں تو لے کر جا رہی ہے, وہ ظاہر ہے بہت محنت کر رہی ہے, لیکن فادر وہ سپورٹ نہیں پرووائڈ, جنرلی نہیں انوالو ہوتے ہیں. Yes, نہیں involve ہوتے. Honestly, this is a very sad topic as well for me as a therapist. This is true. This is harsh realities, right? And we need to address it. We are in 2025 right now. And میں ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں کہ in the end of the day, it's partners. Yes. ٹھیک ہے, اگر آپ اپنی وائف کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں تو بچہ تو آپ دونوں کا ہے, صرف وائف کا تو نہیں ہے, رائٹ. اب بہت سی جو لیڈیز ہیں وہ آ کر ہمیں یہ بتا رہی ہوتی ہیں, مدرز یہ رپورٹ کرتی ہیں کہ جیسے ہم منع کرتے ہیں کہ دیکھیں اسکرین نہ دیں بچے کو, آپ کا بچہ آلریڈی ایک اسٹرگل کر رہا ہے, وائی یو آر پوٹنگ another factor into that, right? So آپ اسکرین نہ دیں بچے کو, لیکن وہ کہتے ہیں اس کے بابا دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو بابا ڈو ناٹ سپورٹ ان دیٹ, کیونکہ بابا کے لیے ایزی وے آؤٹ ہے, میں آفس سے گھر آیا ہوں, میں تھکا ہوا ہوں, تو بچے کو میں نے دے دینی ہے وہ چیز. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری, تھراپی کے لیے تھوڑا سا ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے, فادرز بھی اب کنسرننگ ہیں اور فادرز بھی کنسرن شو کرتے ہیں, بیکاز آئی گیس دس از آلسو جنریشنل چینج ایز ویل. میں اس حوالے سے بھی رکھا کہ امپورٹنٹ بھی ہے نا کہ ان پیرنٹس کا آنا, تاکہ وہ جو بچے کو آپ سکھا رہے ہیں, پیرنٹس کی ساتھ کاؤنسلنگ ہونا بڑے امپورٹنٹ ہے کہ پیرنٹس خود گھر جا کے کیا کرنا ہے, صرف ایک ماں نے نہیں, اس باپ نے بھی کیا کرنا ہے گھر جا کے. آپ لوگوں کی طرف سے ایسی کاؤنسلنگ بھی کی جاتی ہے پیرنٹس کی؟ بالکل ایسا ہی. اب اس میں ہوتا ہے کہ اسپیچ تھراپی, موسٹلی اسپیچ تھراپسٹ ایسے ہی کام کر رہے ہوتے ہیں, جس میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ 20% ہمارا رول ہے, 80% آپ کا رول ہے. ایگزیکٹلی. سو اس میں ہم ہمیشہ پیرنٹس کو گائڈ کرتے ہیں کہ یہ وہ سارے کام ہیں جو ہم بچے کے ساتھ کریں. فار ایگزامپل, اگر اسیسمنٹ ہوئی ہے, اس میں جو چیزیں رول آؤٹ ہوئی ہیں, ایک تو اس وقت ہم پیرنٹس کو فوراً بتاتے ہیں کہ دیکھیں یہ فیکٹرز ہیں, یہ ایریاز ہیں جس کے اوپر ہم نے کام کرنا ہے. اینڈ دین جب تھراپی اسٹارٹ ہو جاتی ہے, وہ ساری چیزیں ہم پیرنٹس کو بتاتے ہیں, اور بتانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ بچے کو گھر میں بھی یہ ساری چیزیں پریکٹس کروائیں. بیکاز میں اس کو سیشن میں انٹروڈیوس کروا دوں گی, لیکن آپ نے اس کو پھر آگے لے کر چلنا ہے, رائٹ. اور گھر میں آپ کے پاس دیکھیں ایک مدر ہوتی ہے نا, اس کے پاس گھر میں میرے سے زیادہ اپرچونیٹیز ہیں. فار ایگزامپل, اگر میں بچے کو تھراپی سیشن میں پلے میں کارڈس کے ذریعے کروا رہی ہوں, آپ بچے کو کھانا کھلا رہے ہیں, آپ اس کو اپرچونیٹی دیں کہ وہ بولے. ایک یہ بہت بڑا فیکٹر ہے ہمارے ہاں کہ جو پیرنٹس ہیں وہ بچے کو بولنے کی ضرورت محسوس ہی نہیں کرنے دیتے. آپ خود نوٹس کریں, بچے کا کھانے کا ٹائم فکس ہے, کھانا دے دیا, بچے کو کیا ضرورت ہے وہ بولے کہ ماما مجھے بھوک لگی ہے, گیو می سم تھنگ, رائٹ. بچے کو آپ نے واش روم کا ٹائم سیٹ ہوا ہوا ہے, واش روم لے گئے, بچہ کیوں آپ کو بتائے گا کہ آئی نیڈ ٹو گو ٹو واش روم. گیٹنگ مائی پوائنٹ. سو دس از دا تھنگ کہ پیرنٹس کو اپرچونیٹی دینی چاہیے بچوں کو گھر میں کہ وہ کچھ نہ کچھ بولیں, آپ کو بول کے بتائیں. اور اگر بچہ اسٹرگل کر رہا ہے تو آپ فار ایگزامپل ایون اگر آپ اس کو واٹر پریزنٹ کریں, سو آسک ہم کہ واٹ یو وانٹ یا یو وانٹ واٹر, تو ایٹ لیسٹ کچھ تو بولے. کمیونیکیشن ہو, بڑے بڑے چھوٹے چھوٹے سے پوائنٹس ہیں جو کہ آمنہ صاحب نے بتایا بھی ہیں کہ بچے سے بات چیت کریں, کیونکہ زیادہ کام آپ نے خود کرنا ہے, اسپیشلی جب بچے کے ساتھ کوئی ایشو ہے. ہاں اشرف, ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم بچے کو ذرا نا زبانوں میں بھی, مختلف لینگویجز میں بھی بڑا کنفیوز کر دیتے ہوتے ہیں. جس طرح آپ نے بھی ذکر کیا کہ وانٹ واٹر, تو پھر بچہ بیکاز اب وہ ایک سیکھنے کی جب فیز میں ہے, آدھی جو ہے وہ اردو بولی جا رہی ہے, آدھے لفظ انگریزی کی بولے جا رہے ہیں, آدھا سینٹینس انگریزی کا بولا جا رہا ہے, آدھا سینٹینس اردو کا بولا جا رہا ہے, تو بچہ اس میں بھی تو ایک کنفیوژن کی اسٹیٹ میں رہتا ہے نا, بیکاز اس کو بھی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی ہے کہ وہ کس لینگویج میں کس طرح سے کمیونیکیٹ کرے. تو ہم جو اچھی کمیونیکیشن کی بات کر رہے ہوتے ہیں ہمیشہ, تو اس میں یہ چیز بہت میٹر کر رہی ہوتی ہے کہ آپ نے بچے کو کمپلیٹ سینٹینس بولنا بھی سکھانا ہے, سو دیٹ وہ کانفیڈنٹ ہو. اب وہ بچہ وہی بچہ ہوتا ہے جب آپ اس سے جب بات کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کچھ, تو وہ اپنے مائنڈ میں ٹائم لے رہا ہوتا ہے سوچنے کے لیے کہ اچھا اس کو کس لینگویج میں کمیونیکیٹ کرنا ہے, اس کے بعد کون سا لفظ جڑے گا. سو اب اس لیے یہ ساری چیزیں بڑی میٹر کر رہی ہوتی ہے کہ گھر کے اندر آپ بچے کو سکھاتے کس طرح سے. پیرنٹس کی اپنی کمیونیکیشن بھی اس کے اندر آمنا ہوتی ہے. اچھا, I would really like to tell you this کہ جو لٹریچر ہے وہ سپورٹ کرتا ہے کہ بائلنگولزم از ناٹ اے پرابلم. ہمیں ایسا لگتا ہے کہ اگر ہم بچے سے 2 لینگویجز میں بات کر رہے ہیں تو وہ اس کے لیے کنفیوژن کریٹ کرے گا, لیکن جو زیادہ لٹریچر ہے, اسٹڈیز ہیں, ریسرچ ورک ہوا ہے, وہ اس کو پروو کرتا ہے کہ بائلنگولزم سے پرابلم نہیں ہوتا. ریزن بہائنڈ اٹ از کہ جب ہم بچے کو کام کروانا شروع کرواتے ہیں تو ہم اس کو ساؤنڈ لیول سے اسٹارٹ کرواتے ہیں. انہی ساؤنڈ سے, چاہے آپ اردو بولیں چاہے آپ انگلش بولیں, کچھ بھی بولیں, تو اس میں انہی ساؤنڈ سے ورڈز بن رہے ہوتے ہیں. جب بچے کی گرپ اس چیز کے اوپر اسٹرانگ ہو جاتی ہے تو پھر آٹومیٹکلی بچہ جو ہے وہ لرن کرنا اسٹارٹ کر دیتا ہے, بہتر بولنا اسٹارٹ کر دیتا ہے.
جب ہم اسپیچ تھراپی کر رہے ہوتے ہیں ہم ہمیشہ پریفرڈ لینگویج پوچھتے ضرور ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر بچہ آلریڈی ایک چیز سے اسٹرگل کر رہا ہے تو اس میں ہم پریفرڈ پوچھ لیتے ہیں کہ آپ بتا دیں کہ آپ گھر میں زیادہ کون سی زبان استعمال کرتے ہیں, تو ہم بچے کے لیے ایزی کر دیتے ہیں, کمفرٹیبل کر دیتے ہیں. لیکن بالکل, لیکن ریسرچ سے اگر آپ دونوں لینگویجز بھی لے کے چلتے ہیں ایٹ اے ٹائم تو اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا بچے کی اسپیچ تھراپی. بائی لینگویزم از ناٹ اے پرابلم. لیکن یہ ضرور فرق پڑ سکتا ہے جو کہتے ہیں سبین کا پوائنٹ ہے کہ بعد میں جب آپ بچہ اردو انگریزی پڑھ رہا ہوتا ہے نا پھر بڑا کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے. تو obviously جب ہم کمیونیکیشن کی بات کرتے ہیں, I'm not saying کہ آپ بائی لنگوئل نہ ہو یا آپ نہ سکھائیں, لینگویج تو ساری انگریزی بول رہے ہیں تو اس ٹائم کمپلیٹ سینٹینس انگریزی کا بولیں, اردو بول رہے ہیں تو کمپلیٹ سینٹینس اردو کا بولیں, تاکہ بچے انگریزی بھی سیکھ رہا ہو, بچہ اردو بھی سیکھ رہا ہو. ایسا نہ ہو کہ آپ آدھا لفظ جو ہے وہ ایک جملے کے اندر 2 انگریزی کے ورڈ, 2 انگریزی کا, وہ بھی کنفیوژن کی سٹیٹ ہوتی ہے. چھوٹی سی ایگزامپل میں آپ کو دوں, اکثر پیرنٹس آپ دیکھیں گے سنیں گے کہ ہینڈی واش کر لو. سو جو آپ بات کریے اٹ از دس ایگزیکٹلی, دس از ناٹ اے سینٹینس ان اینی وے. تو آپ بولے ہینڈ واش کر لو یا ہاتھ دھو لو. ایگزیکٹلی. سو اٹس جسٹ دیٹ. اکثر تو اللہ معاف کرے ہم تھوڑے سے کمپلیکس کے شکار ہیں کافی زیادہ. ہماری پوری ماشاءاللہ سے اگر دیکھا جائے تو ہم مسائل ہیں ہمارے بڑے اس قسم کے. اکثر تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں ایٹ لو, ایٹ کیوں نہیں رہے. میں سچی بات آپ کو بتا رہی, میرے ارد گرد کی ایگزامپلس ہیں. مما اینگری ہو جائیں گی, دیکھو پاپا کو ہیپی کر دیا, مطلب واٹ از دس. آئی مین آپ کیوں اتنا کمپلیکس کا شکار ہیں. ہم ہمیشہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں دونوں. انگلش جو ہے اٹس اے گلوبل لینگویج اینڈ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ہم اس کو سیکھیں. اور وہ صرف انگریزی نہیں, وہ کوئی بھی لینگویج ہو سکتی ہے. آپ اس کو بولیں, آپ سکھائیں, بچوں کو ہمیشہ سکھانی چاہیے. اسپیشلی آپ کو مادری زبان بچوں کو سکھانی چاہیے. لیکن مسئلہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ کمپلیکس کا شکار نہ ہو. انگریزی بول رہے ہیں کمپلیٹ انگریزی بولیں, سینٹینس کمپلیٹ کریں. اردو بول رہے ہیں اردو بولیں, تاکہ آپ کا بچہ بھی نا اس کو بھی ایک آئیڈینٹی کرائسس میں وہ بھی نہ جائے کہ میں ہوں کون. بڑا مسئلہ ہے ہمارا. آمنہ, thank you so much for joining us today. Thank you for having me. It was great having you. ہم ایک بریک کی طرف بڑھنا ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ رائزنگ پاکستان. تو 8 بجے سے 9 بجے تک کی نشریات کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے سینسوڈائن. ماہی تجھے مجھ سے پیار بہت ہے. نہیں پگلی, میرے پاس ڈیٹا بہت ہے. یو فون 4G کی سوشل ایکسٹریم آفر سے انجوائے کرو 25 GB ڈیٹا اور 100 آف نیٹ منٹس, کیونکہ یو فون 4G کے پاس ڈیٹا بہت ہے. آج تو بڑے فریش لگ رہے ہو. پورے 7 دن میں اپنے گاؤں میں رہ کے آیا ہوں. جو چیز آپ کو بہت پسند آئے وہ آپ پہ طاری ہو جاتی ہے. میں جب بھی پرفارم کر رہی ہوتی ہوں لائیو کانسرٹس پہ, تو آڈینس کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ ایک بہت زیادہ بلیسڈ والا مومنٹ ہوتا ہے. یہ وقت برباد کرنے کی عادت ہماری کب تک ختم ہوگی؟ گانا جو ہے وہ فیل اور احساسات کا ہی نام ہے. تھیٹر بھی کیا کہیں باہر کے ملک میں جا کے.
हमको न मिल सका फकत एक सुकून दिल, ए जिंदगी वगरना जमाने में क्या न था। सोशल मीडिया टॉक्सिक सिर्फ उस वक्त है जब आप उसको टॉक्सिक होने दें। मेरी नीड पूरी हो रही है, वांट टू अनलिमिटेड, दैट जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। मैं यहाँ पर इस चीज को तालीम की कमी ही समझता हूँ। आप 3 तलाक देकर घर से ना निकाल दें। वही दवा उसका इलाज। आखिर मसला क्या है? Straight up in the air. Stokes should be gone. More brilliant bowling from Hassan Ali. High in the air, has it gone all the way? Yes, it has, you betcha. Another poor delivery, another fine shot. वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद और बात करते हैं खूबसूरत पाकिस्तान की, पाकिस्तान के लैंडस्केप की। और जब पाकिस्तान के लैंडस्केप की बात करें अक्सर जिक्र करते हैं फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ, इट्स ब्यूटीफुल। हर मंजर बहुत प्यारा है, वो चाहे पहाड़ हो, चाहे सहरा हो, दरिया है या फिर समंदर है। हमारा पूरा पाकिस्तान कुदरती हुस्न से माला माल है। ऐसे में ये बड़ा अच्छा है सबीन कि बहुत से लोग उस कुदरती हुस्न से माला माल जो पूरा एक इलाका होता है उसको डॉक्यूमेंट कर रहे होते हैं। समटाइम्स इन जस्ट पिक्चर, समटाइम्स वीडियो डॉक्यूमेंट कर रहे होते हैं, किसी न किसी वे में डॉक्यूमेंट कर रहे हैं और पूरी दुनिया को दिखा भी रहे होते और हैं। बड़ी कंट्रीब्यूशन है कि अगर हम जब आप कहते हैं ना टूरिज्म को प्रमोट करने की हम बात कर रहे होते हैं, तो हमारे जितने भी ट्रैवल व्लॉगर्स हैं, हमारे माउंटेनियर्स हैं, हमारे ट्रैकर्स हैं, सोशल मीडिया पे जब उसको अपलोड करते हैं कोई भी अनएक्सप्लोर्ड जगह को एक्सप्लोर करके, तो वो बड़ी कंट्रीब्यूशन होती है कि आपने वो लोगों को बताया अपने मुल्क के बारे में, उस जगह के बारे में, पाकिस्तान का एक मुस्बत इमेज जो है वो आप दुनिया को दिखा रहे हैं, दुनिया को दिखा रहे हैं, पाकिस्तानियों को भी दिखा रहे हैं जो हमें नेगेटिविटी फैला रहे होते हैं, नेगेटिव बातें कर रहे होते हैं हर वक्त, क्या रखा है पाकिस्तान में। ये मैं लिटरली ये बात करी बिकॉज बहुत ज्यादा ब्रेन ड्रेन का रुझान हम देख रहे होते हैं और ये सारी चीजें। सो ऑब्वियसली हमने अपने मुल्क की कदर क्या है उसको समझना है, उसकी वैल्यू को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। एट द सेम टाइम हमने किस तरह से इसको प्रिजर्व करना है, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। बिकॉज जब भी हम कोई अनएक्सप्लोर्ड जगह देख रहे होते हैं, एक्सप्लोर हो गई है, उसके बाद हम उसका हशर बिगाड़ के रख देते होते हैं और जिसका खमियाजा जो है वो हम भी भुगत रहे हैं और आने वाली जनरेशन भी भुगतेगी। लेकिन जिस तरह से आपने बात की कि कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिनका काम बोलता है और वो बड़ा जबरदस्त इस काम को बखूबी निभा भी रहे हैं प्रमोशन के पर्सपेक्टिव से। तो मैं कह रहा पहले हम जरा उनका काम देखते हैं थोड़ा सा, फिर जब हम वापस आएंगे बताएंगे आपको कि ये इनका स्पेसिफिक काम है। क्योंकि एक तो है समीन कि यूर ट्रैवलिंग और आप जा रहे होते हैं मुख्तलिफ स्पॉट्स पर, लेकिन इनका बड़ा स्पेसिफिक मैं कहूंगा, इन्होंने जॉनर डिफाइन किया हुआ है। अच्छा ये इलाका है, मुझे इसी
اسی کے آس پاس رہنا ہے. سو میں ابھی نام بھی نہیں بتا رہا, میں ان کے بھی کنٹریبیوشن کا ذکر بھی نہیں کر رہا, اور کتنا ان کے کام کو سراہا گیا میں اس پہ بات ابھی نہیں کر رہا, صرف آپ کو دکھاتے ہیں. بالکل. It's beautiful. ایک کام خالد محمود صاحب کا آج اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر چکے ہیں, اور کچھ کام ان کا ہم نے آپ کو دکھایا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم میں کچھ باتیں جو اور ان کے متعلق آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ بہت سے ایوارڈز ان کو دیے گئے ماشاءاللہ. پاکستان ٹورزم ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی جانب سے 2023 میں ایڈونچر سپورٹس میں بہترین دستاویزی فلم کا ایوارڈ انہوں نے اپنے نام کیا, اور PTDC کی طرف سے 2024 میں بہترین مختصر دستاویزی فلم کا ایوارڈ, اور پھر ٹریکرز میٹ اپ 2023 میں بہترین دستاویزی فلم کے ایوارڈ سے نوازا گیا. I'm sure اس کے علاوہ بہت سارے ایوارڈز ان کے ہوں گے. اچھا, یہ اتنی جو خوبصورتی سے آپ نے اس کو ریکارڈ کیا ہے, ایک جملہ جو کہ ہم اکثر سمین سنتے ہیں کہ جس بھی جگہ کی تعریف کرنی ہوتی ہے نا پاکستان کے, ہم سو سوری ٹو سے دس, بٹ ہم یہ کیا کہتے ہیں, یہ تو پاکستان نہیں لگ رہا. That's how we say it actually. تو وہ جو کچھ منظر ہم نے دیکھے ہیں, مطلب اگر ہم عام اس میں گفتگو میں کریں کہہ دیجیے گا تو یہی کہا جاتا ہے, میں نہیں کہتا. نہ کہہ دیجیے گا کہ یہ تو پاکستان نہیں لگ رہا. یہی پاکستان ہے, ہمارا پاکستان. خالد صاحب ایکچولی ہم پاکستان کے بارے میں جانتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ بہت بڑا ڈائلیما ہے. اگر پاکستان کو آپ دیکھنا شروع کریں تو پاکستان ختم ہی نہیں ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو کم سے کم 5 لائف چاہیے پاکستان کو دیکھنے کے لیے کہ پاکستان اتنا ڈائیورس ہے. اور اس کی اگر خوبصورتی کی بات کریں تو پاکستان دنیا کا ریچسٹ کنٹری ہے. میں اس طرح سے کہہ سکتا ہوں کیونکہ میں نے دنیا ایکسپلور کی ہے. میں نے اٹالین ایلپس دیکھے ہیں, میں نے سوئس ایلپس دیکھے ہیں, وہاں ٹریکنگ کی ہے, اور جیپنیز ایلپس میں نے ونٹر سمر دونوں سیزن میں کیے ہیں. تو اس لیے میں بہت اچھے طریقے سے کمپیئر کر سکتا ہوں کہ ویئر وی اسٹینڈ اینڈ ویئر ریسٹ آف دا ورلڈ اسٹینڈ. ٹھیک ہے, اگر ہم گلیشیئرز کی بات کریں تو پاکستان میں 7000 سے زیادہ گلیشیئرز ہیں, 7000 سے زیادہ. ٹھیک ہے, میں نے ابھی تک پچھلے 10 سالوں میں جو ٹریک کر کے ایکسپلور کیے ہیں, دیز آر 27. تو آپ امیجن کریں کہ 7000 کو مجھے ایکسپلور کرنے کے لیے, ٹریک کرنے کے لیے, کراس کرنے کے لیے کتنا ٹائم چاہیے ہوگا. پھر صرف گلیشیئرز نہیں ہیں, پھر ماؤنٹینز ہیں, ویلیز ہیں, میڈوز ہیں, راک ٹاور ہیں. اگر میں راک ٹاور کی بات کروں تو دنیا کے جتنے راک کلائمبر ہیں ان کے لیے پاکستان ہیون ہے. وہ پاکستان کو پریفر کرتے ہیں کیونکہ ٹالسٹ راک ٹاور پاکستان میں ہے. تو دنیا کا جتنا کلائمبر ہے, راک کلائمبر جو ہے وہ پاکستان آتا ہے, یا پاکستان آنا چاہتا ہے. ریسورسز یا کچھ پرابلم اس کو ہرڈل آ سکتی ہیں, ادروائز اس کی وش ہوتی ہے, اس کی بکٹ لسٹ میں ہوتا ہے کہ میں نے پاکستان جانا ہے. جیسے ہر بندے کی ایک بکٹ لسٹ ہوتی ہے کہ یار یہ جگہ تو میں نے جانا ہے. اسپیشلی جب ایڈونچر کی بات ہوتی ہے تو obviously وہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ رجحان
स्पेशली अब जो है वो रुझान काफी ज्यादा बढ़ चुका है। जीबी की तरफ अगर देखा जाए तो फॉरेन टूरिस्ट काफी ज्यादा आ रहे होते हैं वहां पर, और जाहिर सी बात है जिस तरह मैं अप्रिशिएट करती हूँ हमेशा ट्रैवल एजेंसीज को काफी ज्यादा, बिकॉज आप लोगों का भी बड़ा किरदार होता है। आप जिस भी डोमेन में काम कर रहे हैं, आप प्रमोट कर रहे हैं, तो कोई भी शख्स जो कि पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहा है, पाकिस्तान के टूरिज्म को प्रमोट कर रहा है, हमारा खूबसूरती हमारे मुल्क की दिखा रहा है, आप लोगों की बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन जरूर होती है। अच्छा, आपने ट्रैकिंग की है, इतने सारी चीज, अभी तो हम वीडियो दिखा रहे थे, उसके ऊपर लेबलिंग साथ साथ हुई हुई थी कि कहाँ कहाँ कौन कौन से ग्लेशियर्स या कौन कौन से ट्रैक आपने किए हैं। सबसे जबरदस्त जिस पे आपको अब खुद हैरान रह गए हो कि वाओ, मुझे पता नहीं था कि ये जगह एग्जिस्ट करती है पाकिस्तान में, वो कौन सी थी? अच्छा, ऐसे है कि मुझे थोड़ा सा मुश्किल काम पसंद होता है, जहाँ पे थोड़ी सी टेक्निकल एक्टिविटी ज़्यादा होती है या जो चैलेंजिंग होता है, और ज़्यादा खूबसूरती भी वहाँ पे अट्रैक्ट करती है। तो अगर कराकरम की बात करें तो कराकरम में जो सबसे खूबसूरत एरिया है दैट इज स्नो लेक। स्नो लेक को एक्सप्लोर करने के लिए मेरा तीसरा ट्रिप था ये स्नो लेक के ऊपर। तो स्नो लेक के ऊपर कोई 7 पासेज हैं। आप 7 टाइम स्नो लेक से गुजर सकते हैं। तो मैं 3 दफा स्नो लेक से गुजरा हूँ। अभी आपने शॉर्ट में स्नो लेक को देखा भी होगा। तो स्नो लेक का जो सर्कमफेरेंस है दैट इज 77 स्क्वायर किलोमीटर, ये यानी कि इतनी बड़ी है ये। तो स्नो लेक के जितने पासेस हैं, आप जिस पास से भी गुजरें तो स्नो लेक की जो खूबसूरती है वो आपको इंस्पायर करती है वो। और ये एक ऐसा ट्रैक है जो कि कम लोगों ने देखा है, क्योंकि K2 ट्रैक की तरफ ज्यादा रुझान है जाने का। तो K2 और स्नो लेक दोनों अपोजिट हैं, दोनों स्कोले से स्टार्ट होते हैं, दोनों स्कर्दू से जीप लेके स्कोले पहुंचेंगे। तो आगे फिर ये 2 रास्ते निकल जाते हैं, एक राइट K2 की तरफ और लेफ्ट जो है वो स्नो लेक की तरफ। तो स्नो लेक पे आप स्कोले से जब ट्रैक करके निकलते हैं तो 4 दिन में आप स्नो लेक के ऊपर पहुंच जाते हैं। तो 4 दिन की ट्रैकिंग है। तो 4 दिन के बाद स्नो लेक की जो खूबसूरती है फिर आपको वो देखने को मिलती है। और आप एक दफा स्नो लेक देख लें फिर आपको स्नो लेक से मोहब्बत हो जाती है, फिर आप बार बार उस मंजर के लिए स्नो लेक जाएंगे। और हमने वीडियो में देखा भी कि वाकई वो इट वाज ब्यूटीफुल। अच्छा, आपने ज्यादा जो फोकस रखा है वो कराकरम पासेस की तरफ रखा है, रेंज की तरफ रखा है, व्हाई इज दैट सो? कराकरम के साथ हम लोग दूसरे जो ट्रैक है वो भी कर रहे हैं, जैसे गिजर के ट्रैक हैं। आप इंडस को देखें तो इंडस में जब आप ट्रैवल कर रहे होते हैं बाय रोड तो राइट और लेफ्ट से रिवर आ रहे होते हैं। तो वो जो रिवर है वो कहीं ना कहीं लेक से आता है, कहीं ना कहीं ग्लेशियर से आता है। तो हम वो ट्रैक भी कर रहे हैं। हमने लास्ट 2-3 ईयर में 2 ट्रैक वहां पे किए, एक है तांगीर वाला और एक है दारेल वाला। तो जब तांगीर से ऊपर जाएं या दारेल से ऊपर जाएं तो आप गिजर की तरफ जाके निकलते हैं। ये गिजर आपने शंदूर सुना होगा ना, तो आप शंदूर साइड पे निकलते हैं। ये तकरीबन 4-5 डेज के ट्रैक बनते हैं। ये मुश्किल नहीं है, ये आसान है। ये वाले कराकरम वाले थोड़े से मुश्किल हैं। हमने पाकिस्तानियों ने कराकरम के ट्रैक नहीं देखे, दुनिया को हमने अभी नहीं दिखाए। हाँ, फॉरनर आए हैं, फॉरनर तो पिछले 2 सदियों से ट्रैक कर रहे हैं, उसको एक्सप्लोर कर रहे हैं, लेकिन वो अपनी ही लैंग्वेज में लिख रहे हैं, अपनी ही दुनिया को दिखा रहे हैं, अपने उनके कमर्शियल ऑब्जेक्टिव हैं। एक मास लेवल पे कराकरम नहीं दिखाया गया। तो मैंने जब एक्सप्लोरेशन स्टार्ट की तो फिर मैंने सोचा कि मैं इनको डॉक्यूमेंट करूं ताकि मैं पाकिस्तानियों को दिखा सकूं, पाकिस्तान को दिखा सकूं और हम लोग दुनिया को भी दिखा सकें। तो दिस इज वाई मैंने फिर डॉक्यूमेंट्रीज बनाना शुरू की, उसके ऊपर रिसर्च की, उसके ऊपर कंटेंट बनाया और प्रॉपर रिसर्च बेस्ड, जिसमें आपको एक नॉलेज भी मिलेगा, एक हिस्ट्री भी मिलेगी। तो इस तरह की डॉक्यूमेंट्रीज फिर मैंने बनाना शुरू की जितने मैंने ट्रैक्स किए। ना सिर्फ ट्रैक बल्कि जो हमारी माउंटेन्स हैं, जैसे K2 है, तो K2 जो समिट है फर्स्ट टाइम 1954 में हुआ। तो 54 में वो समिट कैसे हुआ, वो टीम कैसे पहुंची, एक्सेस नहीं थी। कराची पहुंचे सबसे पहले वो इटली से, और उनका लगेज भी जो कराची पहुंचा वो शिपमेंट के थ्रू 2 महीने लगे उनका लगेज कराची पहुंचने में इटली से, फिर कराची से रावलपिंडी, फिर रावलपिंडी से लोग स्कर्दू कैसे जाते थे? कोई रास्ता तो था नहीं, बाहर एयर एक्सेस थी नहीं, रोड डायरेक्ट एक्सेस थी नहीं, तो ये श्रीनगर से लोग जाते होते थे। अच्छा, तो मैंने अपने डॉक्यूमेंट्रीज में बताया है कि जो शुरू में ट्रैकिंग होती थी, आज से कोई 100 साल पहले कह रहे हैं या 150 साल पहले कह रहे हैं, तो श्रीनगर के रास्ते से होती थी। श्रीनगर से आप देवसाई क्रॉस करते थे, देवसाई क्रॉस करके आप स्कर्दू पहुंचते थे, तो फिर स्कर्दू से ट्रैक स्टार्ट होता था। ये आज स्कर्दू से नहीं होता, आज अस्कोले से होता है। स्कर्दू से आप जीप लेके स्कोले पहुंचते हैं, जो कि 8 घंटे की राइड है। उसके बाद स्कोले के बाद फिर आप K2 की तरफ जाते हैं, या स्नो लेक की, या कराकरम के जो डिफरेंट और पासेस हैं और ट्रैक्स हैं। देयर आर सो मेनी ट्रैक्स, लेकिन उनका जो स्टार्ट होता है अस्कोले से होता है, खुशे से होता है, हरामोश से होता है, नगर से होता है और शिमशाल वैली से होता है।
یہ 5 کوریڈور ہیں کراکرم کے اوپر جانے کے لیے. پھر آپ کے پلان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ سٹارٹ کہاں سے کرنا چاہ رہے ہیں اور ایگزٹ کہاں کرنا چاہ رہے ہیں. دیٹ از اپ ٹو یو کہ آپ کا پلان ہے یہ. اور آپ نے کیمپ کہاں پہ اپنا لگانا ہے, ساری چیزیں آپ کو پری پلاننگ بڑی امپورٹنٹ ہے. اور ایسے میں آپ کے لیے بھی بڑا مشکل نہیں ہوتا ہوگا بیکاز خود جانا بڑا مشکل ہے, جیسے آپ نے بتایا کہ کس طرح سے, بٹ اس کو ڈاکومنٹ کرنا میرے خیال ہے وہ اور بھی مشکل نہیں ہوتا جہاں پہ وہ, کیونکہ وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پر آپ کو دوسرا بھی کوئی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا کہ آپ کے ساتھ کون ہے. ایسے میں اکوپمنٹ اینڈ دین obviously اکوپمنٹ اینڈ اس کو کیری کرنا اینڈ دین کیپچر کرنا کتنا مشکل ہے. اچھا, سب سے جو بڑی مشکل ہوتی ہے ایک ہوتا ہے لگیج, کہ آپ زیادہ لگیج کیری نہیں کر پاتے. تو یہ چیزیں آپ نے خود کیری کرنی ہے. ڈرون آپ نے کیری کرنا ہے, آپ نے گوپرو کیری کرنا ہے, آپ نے DSLR کیری کرنا ہے. آپ کیری کریں گے تو ہی بنا پائیں گے. یہ سیکنڈ جو پرابلم آتی ہے وہ آتی ہے ان کی چارجنگ کی, کیونکہ وہاں پہ سولر پلیٹ یا اس طرح کے چارجر آپ اٹھا کے نہیں لے جا سکتے, اب جنریٹر اٹھا کے نہیں لے کے جا سکتے, کیونکہ لمیٹڈ لگیج ہوتا ہے جو آپ نے کیری کرنا ہے. کیونکہ آپ کا فوڈ ہے, آپ کا ٹینٹ ہے, آپ کا ٹیکنیکل گیئر ہے, روپس ہیں اور بہت سارا ٹیکنیکل گیئر ہوتا ہے, ہمارا اپنا لگیج ہوتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب کیلکولیٹ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ اگر یہ چارجنگ والی چیزیں بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ تھوڑا سا ہیوی ہو جاتا ہے. تو ایکسپینسز پھر بڑھتے جاتے ہیں. آپ لے کے تو جا سکتے ہیں, لیکن جو ایکسپینس ہے وہ پھر آپ کے بجٹ سے وہ تھوڑا سا آؤٹ ہو جاتا ہے. تو یہ چیزیں بندہ اس لیے شوق سے کیری کرتا ہے یا کیری کرنی پڑتی ہیں کیونکہ آپ نے ڈاکومنٹ کرنا ہے. آپ کا ایک پیشن ہے, آپ کا ایک آبجیکٹو ہے, آپ نے گول سیٹ کیا ہوا ہے کہ یار یہ کام میں نے کرنا ہے. تو جو ہماری ٹیم ہے ہمارے 5 دوستوں کی, تو یہ میری رسپانسبلٹی ہوتی ہے چیزوں کو ڈاکومنٹ کرنا. یہ تو اس کے لیے میرا ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے. مشکل کام آپ نے, مشکل کام جو ہے وہ میرے ذہن میں ہے. مشکل کہتے ہیں نا, مشکل مجھے بڑی پسند ہے, واقعی مشکل کر کے دکھا رہے ہیں. اچھا, اس میں ہم جو ویڈیو دیکھ رہے تھے خالد صاحب, اس میں ذرا برف ہی برف میں نظر آئی ہے کہ نارملی ہم جب دیکھتے ہیں کسی بھی ٹریولر کو تو اچھا وہ ہمیں سارے موسم ہی تقریباً دکھاتے ہیں, اس میں برف والا ایلیمنٹ تھوڑا کم ہوتا ہے. آپ نے زیادہ فوکس ونٹر پہ رکھا ہوا ہے؟ نہیں, میری ڈاکومنٹریز تو ہر طرح کی ہیں, آٹم کی بھی ہیں. تو اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ کون سا موسم بہتر ہے کسی بھی چیز کو دیکھنے کا. تو میں کہتا ہوں کہ ایک ہی چیز کو اگر آپ 4 دفعہ دیکھیں گے, جیسے آپ نتھیا گلی چلے گئے ہیں, نتھیا گلی سمر میں آپ کو ڈیفرنٹ نظر آئے گا, سپرنگ میں ڈیفرنٹ نظر آئے گا, آٹم میں ڈیفرنٹ نظر آئے گا, ونٹر میں وہی چیز آپ کو ایک ڈیفرنٹ لک دے رہی ہوگی. تو کسی بھی چیز کو, کسی بھی جگہ کو, کسی بھی پلیس کو اگر آپ دیکھیں تو اس کو 4 دفعہ ضرور دیکھیں. جیسے ہنزا جاتے ہیں تو ہنزا کا جو سیزن سٹارٹ ہو جاتا ہے وہ مارچ سے, تو مارچ میں وہ بہترین بلاسم آپ کو دیتا ہے. وہاں چیری ہے, ایپریکاٹ ہے, پلم ہے, ایپل ہے, تو ایک لمبا بلاسم چلتا ہے جو کہ مارچ کے سے سٹارٹ ہو جاتا ہے اور اپریل تک بلاسم چل رہا ہے ڈفرنٹ فروٹس کا, ڈفرنٹ ٹری کا. اور اس کے بعد آ جاتا ہے پھر آپ کا سمر, جس میں آپ کو گرینری دیکھنے کو ملتی ہے اور یہی پھل آپ کو کھانے کو ملتا ہے تازہ. آپ چیری کھا سکتے ہیں, آپ خوبانی کھا سکتے ہیں, آپ ایپل کھا سکتے ہیں. تو فریش آپ کو یہ چیزیں ملتی ہیں, ساتھ گرین بیوٹی آپ کو ملتی ہے. اور اگر آپ آٹم میں چلے جائیں خوبصورت ہوتا ہے تو یو ول بی شاکڈ. ہم لوگ آٹم میں مینا پن میں تھے, ہنزا کے پاس ایک گاؤں ہے مینا پن جو کہ راکا پوشی کے بالکل نیچے ہے. تو آٹم کے ڈیز تھے تو ہم نے لان میں, میں اور وائف تھے, تو ہم نے لان میں جو آٹم لیوز ہوتے ہیں وہ اکٹھے کرنے شروع کیے. تو دیز ور 14 کلر کے آٹم لیو ایک لان کے اندر ہم ملے. تو ہم نے ٹیبل کے اوپر ٹیشو پیپر رکھا وائٹ, اور اوپر وہ لیو رکھے اور اس کی پکچر لی ہم نے. اتنے شیڈز ہیں وہاں پر آٹم کے, اتنے شیڈز ہیں, ٹھیک ہے. اینڈ دین ونٹر میں بالکل ڈیفرنٹ. اور دیوسائی بھی آپ نے ونٹر میں وہاں پہ آپ نے وزٹ کیا. دیوسائی نارملی ونٹر میں نہیں جاتے, بند ہوتا ہے. جی ایسا ہی ہے. دیوسائی جو ہے وہ 6 منتھ بند ہوتا ہے, 6 منتھ اوپن ہوتا ہے. اور دیوسائی جو ہے وہ نیشنل پارک ہے, یہ 2nd ہائیسٹ پلیٹو ہے ان دا ورلڈ. جو 1st ہائیسٹ پلیٹو ہیں وہ تبت میں ہیں, وہ 6000 اور 5000 میٹر کی بلندی کے اوپر ہیں. یہ 4100 میٹر کی بلندی کے اوپر ہے یہ والا. تو 3616 اسکوائر کلومیٹر اس کا رقبہ ہے. تو ہم نے استور سے اپنا جرنی سٹارٹ کیا اور ہم ستپارا جا کے نکلے. تو ہم نے 95 کلومیٹر اس میں ہائیک کی. تو اٹ واز آل وائٹ, ٹھیک ہے. تو دیوسائی میں میرے 2 ڈریم پورے ہوئے. ایک تو میرا دیوسائی کا ڈریم تھا اس کو ونٹر میں دیکھنے کا, اس کی وائٹ بیوٹی دیکھنے کی. دوسرا نارتھ پول اور ساؤتھ پول اگر آپ ڈریم رکھتے ہیں دیکھنے کا تو وہ آپ کا ڈریم دیوسائی میں پورا ہو جاتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ نارتھ پول یا ساؤتھ, کیونکہ دور دور تک کچھ بھی نہیں ہے, آپ ہیں یا چند آپ کو ریچھ ملیں گے.
ٹھیک ہے. براؤن بیئر آپ کو دیکھنے کو مل سکتے ہیں. وہ کہانیوں میں جو کہتے ہیں پریاں وریاں, وہ ایسی کوئی پری کبھی نہیں نظر آئی آپ کو؟ یہ جسٹ کہانیاں ہیں اور کچھ بھی نہیں, ریئلٹی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. ریئلٹی میں پریاں ہو سکتا ہے وہ بھی وہ سوچ کے وہاں پہ گئے ہوئے اتنی جان جوکوں میں ڈال کے وہاں جا کے یہ کیا ہو گیا, یہ تو واقعی کہانیوں میں تھا. ساری جرنی میں ابھی تک کوئی ایسا واقعہ ہوا جس میں کوئی ایسی چیز جو آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں؟ آئی مین پریوں والی بات آپ نے کہہ دی کہ وہ تو کہانیوں میں ہی ہوتا ہے, ادروائز کوئی ایسی چیز؟ ایسے ہے کہ ہم لوگ اپنی باڈی کو 3 طرح سے فیڈ کرتے ہیں, پانی لے کے, فوڈ کے ذریعے ہے, اور دماغ کے ذریعے یا آنکھوں سے یا کانوں کے ذریعے. تو ٹریکنگ جو ہے, یہ ماؤنٹیننگ جو ہے, دیٹ از دا بیسٹ وے ٹو فیڈ بیسٹ ٹو یور باڈی. اسی وجہ سے آپ کی جو باڈی ہے وہ ہیلدی رہتی ہے. آپ پولیٹکس میں نہیں رہتے, آپ پاکستان کی گندی باتیں نہیں کر رہے ہوتے, جیسے کہ تھوڑی دیر پہلے آپ کر رہے تھے کہ ہم یہاں پہ باڈی کو نیگیٹیوٹی انفیوز کر رہے ہیں بائی برین, بائی ماؤتھ, ہر طرح سے. تو جب یو آر ان ولڈرنیس تو آپ کو بیسٹ پانی پینے کو ملتا ہے, آپ کو بیسٹ آکسیجن ملتی ہے جو آپ انہیل کر رہے ہوتے ہیں. تو خوبصورتی پھر آنکھوں اور کانوں کے ذریعے جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں یا جو سن رہے ہوتے ہیں, جو باتیں ہو رہی ہوتی ہیں, دیز آر موسٹ بیوٹیفل. تو یو لیو ان اے بیوٹیفل انوائرمنٹ. تو آپ امیجن کریں کہ آپ اپنی باڈی کو کیا دے رہے ہیں. تو یو آر بلیسڈ ون. And you are blessed one, sir. Yes, alhamdulillah. And your group is blessed one actually, جو جا رہے ہیں اور اس طرح سے خود تو چلو they are blessed, اور اس کے same time we are also blessed کہ ہمارے درمیان ایسے لوگ موجود ہیں. دیکھنے کو ملتا ہے شعیب, یہ بڑی بات ہوتی ہے. ہم کیونکہ نہیں جا پا رہے ہوتے, بہت سارے ہم میں سے لوگ ہوں گے, لیکن ہمیں کیا ہوتا ہے کہ ہم جسٹ ایک کلک کرتے ہیں اور ویڈیو ہمارے سامنے آ جاتی ہیں, دین ہم ساری چیزوں کو گھر بیٹھے. بلکہ جو ویڈیو ہم نے اس سے پہلے دکھایا اس میں کچھ کلپس ایسے تھے جو کہ فرسٹ ٹائم ہمارے شو کے تھرو آپ نے دیکھے ہیں. وہ کلپس ابھی تک انہوں نے کہیں پہ پبلش بھی نہیں کیے. خالد صاحب بہت شکریہ ساتھ موجود تھے. آل دی بیسٹ سر. ابھی بہت سا آپ کی جرنی ابھی اور ہے, ابھی بہت سا کام آپ اور کریں گے انشاءاللہ. ہمیں ایک بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. One, two, three, check. Season 1. روز ایک نئی صبح, نئے چہروں, نئے انداز کے ساتھ. آپ کے من پسند ستارے ہوں گے ہمارے ساتھ. ڈھیروں خوشیوں کے ساتھ کریں گے ہلا گلا, مستی اور مذاق. میری ہوگی آپ سے ایک بار پھر ملاقات آپ کے میرے پی ٹی وی ہوم پر.
ही तुझे मुझसे प्यार बहुत है। ओए नहीं पगली, मेरे पास डेटा बहुत है। यूफोन 4G की सोशल एक्सट्रीम ऑफर से एंजॉय करो 25 GB डेटा और 100 ऑफ नेट मिनट्स, क्योंकि यूफोन 4G के पास डेटा बहुत है। Back-to-back 50s for Bakar. Pressure right on England. What an emphatic way to do it. वेलकम बैक। बहुत सी डोमेन्स ऐसे हैं जिसमें हम ये देखते हैं कि अच्छा खवातीन ने नाम बनाया और खवातीन आगे बढ़े, बहुत सी खवातीन के लिए रास्ता बनाया, बट स्टिल कुछ डोमेन्स, कुछ फील्ड्स ऐसी हैं जहाँ पे हमें आज भी नजर आता है कि अच्छा खवातीन या तो नहीं है, तो बिल्कुल अभी आना शुरू किया है उन्हें और उनका रुझान है। ऐसे में एक खबर आई थी आज से 2 महीने पहले कि पाकिस्तान की पहली खातून फ्लाइट स्पैनर जिन्होंने इस्लामाबाद टू सक्खर वो फ्लाई किया, तो ये एजाज उनके नाम हुआ कि पहली खातून फ्लाइट स्पैनर हैं और जिन्होंने ज़ाहिर ये कामयाबी से मैं कहूँगा अपना सफर मुकम्मल किया है। नॉट जस्ट दैट फ्लाइट, उसके बाद तो माशाल्लाह उनकी ऐसी खूबसूरत जर्नी है कि अब तो वो इंटरनेशनल फ्लाइट्स भी करती हैं। सो ये जो एक खबर आई ना कि अच्छा पहली खातून पीआई की पहली इंजीनियर जिन्होंने ये फ्लाइट किया, तो सबने इस पर बड़ा तज़ीराई भी दी। अच्छा, जो पहली का होता है ना, ये बड़ा जबरदस्त टाइटल होता है कि फर्स्ट, उसके बाद बिकॉज आप ट्रेंड सेटर होते हैं, आपने ट्रेंड सेट कर दिया, आपने वो बैरियर जो है उसको आपने ब्रेक कर दिया है और उसके बाद जो है आपने रास्ता हमवार कर दिया कि बाकी खवातीन भी है, बाकी लोग भी वो आगे बढ़े और वो भी कर सकते हैं। तो ये जो ट्रेंड सेट करने वाली चीज होती है ना कि फर्स्ट का जो टाइटल होता है, एक बहुत बड़ी बात होती है। तो आज इसी टाइटल पर हमें बात करें, जो टाइटल जिन्होंने हासिल किया, महबूब शनवार साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है। पीए से इनका ताल्लुक है, जो मैंने जिक्र किया 2 महीने पहले इस्लामाबाद टू सक्खर फ्लाइंग स्पैनर, पहली फ्लाइंग स्पैनर की हैसियत से ज़ाहिर उन्होंने ये अपना मुकम्मल की थी जर्नी। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी टू द शो। ग्रेट टू हैव यू। आई एम श्योर के स्पेशली इस फ्लाइट के बाद तो बहुत ज्यादा आपको पजीराई मिली और लोगों ने बहुत ज्यादा आपको सपोर्ट किया। यस डेफिनेटली, बहुत अच्छी फीडबैक मुझे मिली है और फैमिली की तरफ से भी काफी सपोर्ट मिली और बाकी फ्रेंड्स और कोलीग्स की तरफ से बहुत अच्छी सपोर्ट। यहाँ तक पहुंचना, थोड़ा सा इस जर्नी से मुतालिक बताएगा। आई एम श्योर कि ज़ाहिर है उसके लिए आपकी क्वालिफिकेशन दैट मैटर्स अ लॉट, फिर उसके अलावा सर्टिफिकेशंस भी होती होंगी, आई एम श्योर बहुत सी ट्रेनिंग एंड एवरीथिंग। तो ये कितना लंबा सफर था? यहाँ तक पहुँचने के लिए ये होता है कि हम जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं अपनी बात करती हूँ तो मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग एयर यूनिवर्सिटी से मुकम्मल की और उसके बाद फिर मैंने PIA को ज्वाइन किया। तो वहाँ पे ज्वाइन करने के बाद आपको एक सेट ऑफ ट्रेनिंग्स और ऑन जॉब ट्रेनिंग से गुजरना पड़ता है और फिर उनको कंप्लीट करने के बाद आपके एग्ज़ाम्स होते हैं। उन मुख्तलिफ एग्ज़ाम्स को आप क्लियर करते हैं आप मुख्तलिफ स्टेजेस पे और फिर आपके ऑन जॉब ट्रेनिंग्स के एग्जाम्स होते हैं, उनको क्लियर करने के बाद फिर एयरक्राफ्ट की पर्टिकुलर क्वालिफिकेशंस होती हैं। मतलब एक एक्सटेंसिव ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसको आप कंप्लीट करने के बाद आप यहाँ तक इस स्टेज तक पहुँचते हैं। 2007 में ज्वाइन किया PIA आपने? जी एग्जैक्टली 2007 में मैंने PIA ज्वाइन किया और उसके बाद मैंने इनिशियली एवियोनिक्स ओवरहॉल PIA का एक डिपार्टमेंट है वहाँ पे मैंने ज्वाइन किया था और वहाँ पे सक्सेसफुली फिर मैंने एयरक्राफ्ट इंजीनियर के लिए मैं प्रमोट हुई 2013 में और लेटर ऑन मैंने 2014 में इस्लामाबाद इंजीनियरिंग को ज्वाइन किया एज ए लाइन मेंटेनेंस इंजीनियर। तो वहाँ पे ज्वाइन करने के बाद एक नया जर्नी मजीद स्टार्ट हुआ। वहाँ पे क्वालिफिकेशंस और एयरक्राफ्ट की क्वालिफिकेशन पर्टिकुलरली तो वो थोड़ा सा डिफरेंट सिनेरियो था। तो वो एक्सपीरियंस एंटायरली पिछले एक्सपीरियंस से थोड़ा सा डिफरेंट था। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो काफी चैलेंजिंग जॉब है और काफी एक्सटेंसिव ट्रेनिंग के बाद आप यहाँ तक पहुँचते हैं। ये भी पूछना चाहती है कितना चैलेंजिंग है, और या हम ये कह सकते हैं कि खवातीन के लिए ज्यादा चैलेंजिंग है या फील्ड ही देखा जाए, काम ही देखा जाए तो वही चैलेंजिंग है? बिकॉज ऑब्वियसली इसलिए आपको भी टाइम लग गया बिकॉज आपको एक एक्सपीरियंस चाहिए और वो एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस आपने गेन किया डिफरेंट जगहों के। जी एग्जैक्टली, बेसिकली ये फील्ड सिर्फ फीमेल्स के लिए नहीं, ये मेल्स के लिए भी उतनी ही चैलेंजिंग है क्योंकि आपको एक तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट इतनी आ रही होती है कि आपको उससे अप टू डेट रहना होता है और उस पे हमारी नो डाउट कि हमारे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं, आपको फ्रीक्वेंट
آپ کو ٹریننگز دی جاتی ہیں کہ آپ ان سے جو بھی ٹیکنالوجیکل چینجز آ رہے ہوتے ہیں آپ کے ایئرکرافٹ میں، آپ کو ان چیزوں کو پہ آپ کو انفارم کر دیا جاتا ہے، اور آپ ان کو ریڈ کر جب کر لیتے ہیں تو آپ کو انشور کر لیتے ہیں کہ ہم نئی ٹیکنالوجی پہ کام کر رہے ہیں اور اس سے ہم ابریسٹ ہیں نالج سے. تو لیکن یہ ہے کہ انٹائرلی صرف فیمیلز کے لیے چیلنجز کی اگر بات کرتے ہیں تو اوور آل پاکستان جیسی سوسائٹی جہاں پہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے آلریڈی، تو وہاں پہ فیمیلز کو ہر فیلڈ میں چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. صحیح بات ہے. تو اس فیلڈ میں پرٹیکولرلی دیکھا جائے تو بہت سارے ہمارے جو گولز کہہ لیں کہ ہم ان کو اچیو کرتے ہوئے ہمارے پاس ایسے ویز ہوتے ہیں کہ ہم ایکول اپرچونٹیز سم ہاؤ گین کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ نے ایک ایگزامز کلیئر کرنے ہیں تو وہ الٹیمیٹلی آپ میرٹ بیس پہ ہی چلتے جاتے ہیں آگے. تو آپ کو کام آتا ہے تو ظاہر سی بات ہے کوئی آپ کو پیچھے نہیں کر سکتے. وہ اوبیسلی ہر فیلڈ میں اندر مرد ہو خاتون ہو سب کے لیے یہی ہوتا ہے کہ آپ کو اگر کام آتا ہے نا آپ کا تو اس کے بعد آپ کو کوئی پیچھے نہیں کر سکتے، بیکاز وہ چیز آپ ہی کر سکتے ہیں. سو یہ اچھی چیز ہے کہ آپ اس چیز پہ دھیان مت دیں گے ہمیں کون آگے نہیں بڑھنے دے رہا ہے، اس چیز پہ دھیان دیں کہ آپ نے خود کس طرح سے آگے بڑھنا ہے. اس میں آئی تھنک آپ کا اپنا سیلف کانفیڈینس وہ بہت میٹر کرتا ہے کہ آپ کے گولز کیا ہیں، آپ اپنے گولز پہ فوکسڈ رہیں، تو میرے خیال میں پھر آپ فوکس کر کے چلنا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. اچھا ایسے میں فرسٹ فلائٹ کیا اس سے پہلے فیلنگز تھیں، کتنا کچھ ڈرایا کیا لوگوں نے، اینڈ دین تھرو آؤٹ فلائٹ اور پھر پوسٹ فلائٹ کس طرح کا اوور آل ایکسپیرینس؟ آئی تھنک بیفور فلائٹ اگر میں بات کرتی ہوں تو وہ مکس آف ایموشنز تھے اس ٹائم پہ. ایکسائٹمنٹ بھی تھی بہت زیادہ، لیکن یہ ایک چیز زیادہ جو میرے لیے پریشر میرے مائنڈ پہ تھا وہ یہ تھا کہ سینس آف رسپانسبلٹی بہت زیادہ اس میں فیلڈ میں ہوتی ہے کہ آپ ایئرکرافٹ کے ساتھ ایک ایسی لوکیشن پہ جا رہے ہیں جہاں پہ آپ کو گراؤنڈ سپورٹ اویلیبل نہیں ہوگی. آپ نے اپنے ایکسپیرینس، اپنے نالج اور اس پہ آپ نے بیس کرتے ہوئے اپنے ایئرکرافٹ کو بیس اسٹیشن پہ واپس لے کر آنا ہے. تو آپ نے ایئرکرافٹ کی سیفٹی کو انشور کرنا ہے، آپریشنل ریڈینس کو انشور کرنا ہے اس میں. تو میرے خیال میں چیلنجنگ تو نو ڈاؤٹ ہے، اور وہی بات کہ صرف فیمیلز کے لیے نہیں، یہ میلز کے لیے بھی اتنا ہی چیلنجنگ ہے. تو لیکن الحمدللہ کہ میں نے وہ سکسیسفلی اس کو کمپلیٹ کر لیا. فلائٹ لینڈ ہوئی پھر کیا ہوا؟ کالیں آئیں یا لوگوں نے کتنا سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کیا کہ میں نے فرسٹ فلائٹ اپنی جو ہے وہ خیریت سے مکمل کی ہے. تو باقی نو ڈاؤٹ کہ فیملی کی طرف سے بہت زیادہ اپریسیشن ملی مجھے، فرینڈس اینڈ کولیگز کی طرف سے بھی کرتی ہیں ماشاءاللہ. جی الحمدللہ انٹرنیشنل فلائٹس بھی اب کر رہی ہوں اور باقی بھی چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے. تو الحمدللہ کہ ابھی تو میرے خیال میں میرا یہ جرنی اسٹارٹ ہے انشاءاللہ بہت آگے جائیں گی. میں تھوڑا سا بتائیں ہمارے ناظرین کو بھی اور ہمارے لیے بھی، جب ہم بات کرتے ہیں فلائنگ اسپینر انجینئر، کیا کام ہوتا ہے ایک فلائنگ اسپینر انجینئر کا؟ اچھا، فلائنگ اسپینر کی ٹرمینالوجی بیسیکلی ہم ایویشن کی فیلڈ میں ہم یوٹیلائز اس کو اس سینس میں کرتے ہیں کہ فلائنگ اسپینر بیسیکلی وہ انجینئر ہوتا ہے جو ایک ایئرکرافٹ کے ساتھ کمپنی کر کے ایک ایسی لوکیشن پہ جاتا ہے جو کہ اوے فرام بیس لوکیشن ہوتی ہے، اور وہاں پہ آپ کو گراؤنڈ سپورٹ نہیں ہوتی ہے. ورنہ اگر آپ ویسی لوکیشنز پہ دیکھیں کہ آپ کے بیس اسٹیشنز ہوتے ہیں وہاں پہ گراؤنڈ سپورٹ ہوتی ہے، انجینئرز ہوتے ہیں، ٹیکنیکل سٹاف ہوتا ہے آپ کے پاس. تو اگر کوئی ڈیفیکٹ آتا ہے، کوئی آپ نے چیکس پرفارم کرنے ہیں، پری فلائٹ چیکس پرفارم کرنے ہیں، تو وہ سٹاف اویلیبل ہے. لیکن ایک اوے فرام دا بیس اسٹیشن آپ ایئرکرافٹ کے ساتھ جا رہے ہیں تو وہاں پہ آپ کے پاس گراؤنڈ سپورٹ اویلیبل نہیں ہوتی، تو آپ نے ایگزیکٹلی وہ خود اس کو مینیج کرنا ہے. تو اس لحاظ سے کافی ڈیفیکلٹ اور چیلنجنگ نو ڈاؤٹ ہو جاتا ہے. اچھا، ابھی تک ایسا ہوا کہ ایک روٹین سے ہٹ کے کچھ ہوا ہو، یعنی فرسٹ فلائٹ کے علاوہ بھی جتنی فلائٹس آپ نے کی ہیں جب آپ بیس اسٹیشن سے اوے جاتے ہیں کہ جہاں پہ گراؤنڈ سٹاف نہیں جو آپ بتا بھی رہی ہیں، تو ایک تو ہوتا ہے نا روٹین کا چیک ہو رہا ہوتا ہے، آپ کر رہے ہوتے ہیں، سب کچھ ٹھیک آ رہا ہوتا ہے، اوکے اوکے اوکے، لیکن گڑبڑ آ گئی ہو رہا، میں وہ گڑبڑ ٹھیک کرنی ہے. ایسا بالکل ہوا ہے، اور الحمدللہ کہ میرے خیال پہ وہی بات کہ آپ کی جب ایک ٹریننگ آپ کو اس لیول پہ دے دی جاتی ہے اور آپ کا ایکسپیرینس ہوتا ہے اس فیلڈ پہ، تو پھر آپ ایسے چیلنجز کو اوور کم کر لیتے ہیں. تو وہ چیلنجز مطلب کوئی ایسا چیلنج نہیں ہے کہ مطلب وہ ایک ہوتا ہے نا کہ یہ کیا ہو گیا اور اس کے بعد وہ آپ کے ذہن سے ہی نہ جا. لیکن اس میں آپ نے بیسیکلی آپ نے کام رہنا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے کام کو بیسیکلی ایک سکسیسفلی اس کو اکمپلش کرنا ہے. تو آپ نے کام رہتے ہوئے کام کرنا ہے، تو اس کے بعد آپ کے اوپر کانفیڈنس آپ کو دیا جائے گا، بالکل، اور آپ کا اپنا کانفیڈنس بھی اس میں بوسٹ ہو جاتا ہے کہ آپ جب دیکھتے ہیں کہ ہاں جی میں ایک دفعہ جا کے میں یہ کام کر سکتا ہوں، تو اٹ مینس کہ میرے لیے زیادہ ڈیفیکلٹی نہیں ہوگی فیوچر میں. یہاں تک پہنچنے میں کریڈٹ کس کو دیتی ہیں؟
पेरेंट्स को। माशाल्लाह, बहुत सी खवातीन, बहुत सी लड़कियां जो मैं सुन रही हैं, बहुत से ऐसे फील्ड जिसमें मैंने आगाज में कहा कि स्टिल हमें आगे चलकर देखना है कि खवातीन उसमें नाम मजीद बनाएंगे, मतलब स्टिल कुछ डोमेन्स ऐसे जहाँ पे हमें नहीं नजर आते भी खवातीन। क्या पैगाम देंगे उन खवातीन को जो कि सिर्फ इस बुनियाद पे नहीं आगे बढ़ रही होती, या ये कहा जाता है उनको बिकॉज खातून नहीं करती या खवातीन नहीं करती? हमारे यहाँ अगर अभी भी हम देखें कि इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज़ में भी इंजीनियरिंग की फील्ड में ही हमारे पास फीमेल्स बहुत कम आ रही होती हैं, और मैंने भी जब इंजीनियरिंग की तो पूरे इंटायर बैच में हम ओनली 4 फीमेल्स थी। तो अगर उस लिहाज से देखा जाए तो फिर इंडस्ट्री में भी अल्टीमेटली आपको कम फीमेल्स नज़र आती हैं। तो मेरा मैसेज सबके लिए यही होगा कि चैलेंजेस नो डाउट आते हैं, लेकिन आप अगर अपने गोल्स पे फोकस्ड रहें और आप हार्ड वर्किंग हो, सेल्फ कॉन्फिडेंस रखें, तो आप मेरे ख्याल में अपने गोल्स अचीव कर सकते हैं, इजीली कर सकते हैं। इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। मैं विश थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे एंड मोर पावर टू यू। आपने बहुत से लोगों के लिए इसको मिसाल के तौर पर सामने रखा है कि इफ आई कैन डू इट, आई एम श्योर यू कैन डू इट एज वेल। क्योंकि ज़ाहिर है ये हमारे जहन में होता है कि अच्छा नहीं, कुछ चैलेंजेस एंड एवरीथिंग। उन्होंने बताया कि नहीं, वो ट्रेनिंग होती है, वो ट्रेनिंग के बाद, सर्टिफिकेट्स के बाद आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाता है एंड देन यू आर एबल टू डू इट। और जैसे उन्होंने करके दिखाया माशाल्लाह। इसी के साथ हमारा ये शो इख्तिताम पजीर हो रहा है जनाब। हमें अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा आज के शो से मुतालिक। हमारे अमेजिंग गेस्ट आपके साथ जो आज हमने शेयर की, उनकी जर्नी, उनके काम, आई एम श्योर कि आपने बड़ा पसंद भी किया होगा। तो फीडबैक जरूर दिया करें, हमें बात किया करें, जो कि आप करते भी हमें बड़ा अच्छा भी लगता है। बड़ा अच्छा लगता है। व्हाट्सएप पे बड़े जबरदस्त से मैसेज होते हैं। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।